औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन मोहतरम। तो जैसा कि आप वीडियो का टाइटल देखकर शायद आप हैरान हो रहे होंगे, ये कौन सा साइंसी मोजज़ा हो गया है कि एक मर्द ने हामला हुआ और फिर खुद अपने आप को ही जन्म दे दिया। ये एक ऐसी बात है जो यकीनन किसी को परेशान करने के लिए काफी नहीं बल्कि बहुत काफी है। आपके ज़हन में अभी ये सवाल आ रहा होगा, ये अजीम शख्स या ये नमूना ये कौन था जिसने ये कारनामा सर अंजाम दिया। तो इस शो को एंड तक देखने के बाद आप समझ जाएंगे, हम भी समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये वक़ुआ हुआ कैसे। देखने के बाद आपको अच्छा लगे, इसको लाइक भी जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, ताकि आपके नेक्स्ट हमारा जो प्रोग्राम आए उसको आप देख सकें। इसके अलावा आप अपनी राय नीचे कमेंट्स में जरूर दीजिएगा। आपके सारे मैसेजेस के ऊपर मेरी पर्सनली नजर रहेगी और हम उनको साथ साथ स्क्रीन के ऊपर शो भी कराते रहेंगे। फिर आज को होस्ट हमारे शो के मौजूद होंगे ज़िया रसूल अमीनी साहब। इनको आप जानते हैं, यूट्यूब के ऊपर इनका चैनल है। ज़िया साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे मिजाज हैं जनाब? जी अल्हम्दुलिल्लाह। एक्सप्लेन करने के लिए इटली से हमारे साथ तशरीफ रखते हैं जनाब आमिर नज़ीर साहब। आमिर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत बहुत शुक्रिया फैसल भाई। गुजारिश ये है कि असल में ये मिर्ज़ा साहब ने जो भी अपने मुतल्लक ये दावा किया और अपने मुतल्लक ये जो इस्तारात इस्तेमाल किए, तशबीहात इस्तेमाल की, इनकी एक लंबी बैकग्राउंड है। लेकिन कल जो मिर्ज़ाइयों ने एक लाइव स्ट्रीम में इसको प्रूव करने की कोशिश की कि देखिए हमारे मिर्ज़ा साहब ने ये जो इस्तारात इस्तेमाल किए और ये जो तशबीहात इस्तेमाल किए हैं, ये बात सूफिया ने भी इस्तेमाल की हैं और मिर्ज़ा साहब का ये इस्तेमाल करना कोई ऐब की बात नहीं है। ये ऐसे ही है, इसकी मिसाल ऐसे ही है जैसे किसी गांव में कोई चोर आए और घर वाले जब उठ के शोर मचाते तो चोर घर वालों के साथ मिल के चोर शुरू कर देता है, ताकि धुंधली जी पे आ जाए, लोगों को समझ ना आए कि असल मामला है क्या। असल तो मिर्ज़ा यानी कि आमिर साहब यानी कि थोड़ा सा माजरत आपकी बात काट रहा हूँ, जरा हमारे नाज़रीन की आसानी के लिए जिनको नहीं पता, यानी कि ये जो कारनामा सर अंजाम दिया है, ये मरज़इयों के झूठे नबी जनाब मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब ने सर अंजाम दिया है। मैं क्या सही कह रहा हूँ? जी बिल्कुल बिल्कुल, ये उन्हीं का कारनामा जी है। बिल्कुल। अब जरा हमें आप बताइएगा कि इसका सारा क्या है बैकग्राउंड। ये शाहकार उन्हीं का है तैयार करदा कि उन्होंने अपने आप को पहले मरियम बनाया, फिर मरियम से इब्ने मरियम बने और कहा कि मुझे इस तरह से अल्लाह ताला ने मेरे अंदर रूह नफक की और मैं पहले मरियम था, फिर मैं इब्ने मरियम बना, इस तरह के रंग में। ये बड़े साल पहले की बात है, 20 साल से भी ज्यादा अरसा हो गया होगा। पाकिस्तान में भी इनके एक मुरब्बी साहब से हमने बात की तो हमने उनसे पूछा कि ये मिर्जा साहब को जो मामला हुआ ये कैसे। उन्होंने कहा नहीं, आपने इस्तारा का लफ्ज नहीं पढ़ा, ये इस्तारा है, सिर्फ ये इस्तारा है। बहरहाल कल जो ये कर रहे थे शो, तो मैंने उनको कहा देखें डॉक्टर याहिया साहब, ये जो आपने मौजू रखा है ना और चोर चोर करना शुरू कर दिया आपने, इसका दिफा करते करते तो आपके बुजुर्ग भी इस दुनिया से चले गए, मिर्जा साहब के बेटे ने भी इसका दिफा करने की कोशिश की, आपके दीगर खुलफा ने भी इसके ऊपर कपड़ा डालने की कोशिश की, खुद मिर्जा साहब ने भी इसका दिफा करने की कोशिश की है कि मेरे ये इस्तारात, मेरी ये तशबीहात, इनकी वजह ये। लेकिन ये इस्तारात और ये तशबीहात जो मिर्जा साहब ने इस्तेमाल की अपने मुतल्लक के, मुझे बाबू इलाही बख्श के मुतल्लक मुझे इल्हाम हुआ कि वो तेरा हैज देखना चाहता है, अब ये भी इस्तारा है, ये भी एक तशबीह है। तो इस तरह के इस्तारे और इस तरह की तशबीहात जो मिर्जा साहब ने इस्तेमाल की हैं, इनकी एक बैकग्राउंड है। बैकग्राउंड ये है मिर्जा साहब की मेंटालिटी। मिर्जा साहब की जो मेंटालिटी थी वो इस तरह की थी कि खुद मिर्जा साहब ने बताया कि मुंशी रमजान ने मुझे एक दिन खत लिखा और कहा कि मिर्जा साहब आपको औरतों के इल्हाम क्यों होते हैं? दो तरह के इल्हाम होते हैं, नेक लोगों को नेक इल्हाम होते हैं। आमिर साहब जरा थोड़ा सा आपने एक बात की, मतलब हैज मिर्जा ये भी क्लेम है अपने बारे में, मुझे औरतों की तरह हैज आता है। उनका ये इल्हाम है, उनका ये इल्हाम है मिर्जा साहब का। दिस इज वेरी फनी यार। अच्छा जारी रखें आप अपनी बात, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है जी। अच्छा, उनका ये इल्हाम है, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि बाबू इलाही बख्श के मुतल्लक उनकी निस्बत ये इल्हाम है कि बाबू इलाही बख्श चाहता है तेरा हैज देखे या किसी पलीदी और नपाकी पर इतला पाए, मगर खुदा ताला तुझे अपने इनामात दिखलाएगा जो मतवातर होंगे, और तुझ में हैज नहीं बल्कि वो बच्चा हो गया है, ऐसा बच्चा जो बमंज़िला अतफाल अल्लाह है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। बहरहाल ये मिर्जा साहब की जो इस तरह की इस्तारात और इस तरह की जो तशबीहात थी, इनकी बैकग्राउंड मिर्जा साहब की अपनी एक मेंटालिटी है। मिर्जा साहब औरतों का बड़ा हुआ पेट देखकर इल्हाम शाया कर दिया करते थे।
मियां मंजूर के घर बेटा होता हुआ देख रहे हैं। इस तरह के अपनी बीवी, जो इन्होंने किताब लिखी मवाहिबुर रहमान 1903 में, 25 जनवरी को इनके घर बेटी पैदा होती है। उससे 10 दिन पहले मिर्जा साहब किताब लिख रहे हैं मवाहिबुर रहमान, और उसमें कह रहे हैं कि खुदा ताला ने मुझे 5वें बेटे की बिशारत दे दी है। सब तारीफें उस खुदा के लिए जिसने 4 बेटे दिए, 5वें की बिशारत दी है। अब 10 दिन रह गए थे बच्चा पैदा होने में, तो मिर्जा साहब अपनी बीवी का पेट बड़ा हुआ देखकर या किसी की औरत का पेट बड़ा हुआ देखकर इस तरह के इल्हाम जड़ दिया करते थे। इसीलिए मुंशी रमजान ने उनको कहा था, मिर्जा साहब आपको औरतों के इल्हाम क्यों होते हैं? नेक लोगों को नेक इल्हाम होते हैं, जानियों को औरतों के इल्हाम होते हैं। मिर्जा साहब कहते हो मुंशी रमजान ने बड़ी बाजारी जुबान इस्तेमाल की, मुझे मेरी बड़ी तौहीन कर दी। यही ये कह रहे थे कल मुझे, हमारे मसीह मौत की तौहीन आपने कर दी है। मैंने क्या कहा? मैंने कहा देखें, ये जो आपने मौजू रखा है अपने प्रोग्राम का, ये महज झगड़ा है, इसका दिफा हो नहीं सकता। इस पर तो इतराज हमारे उलमा करें तो आपका काम है बैकफुट पे खड़े होके आगे कपड़ा डालते रहना। नहीं नहीं नहीं, मिर्जा साहब ने ये किया, नहीं मिर्जा साहब का मतलब ये नहीं था, आप समझे नहीं बात, उनका स्याको सबाक से हटा के। तो आपका काम है दिफा, आप खुद ना चोर चोर करें। बहरहाल उन्होंने किया, तो मैंने कहा आपने ये महज झगड़ा सा शुरू कर दिया है। अगर मुझसे पूछें कि इस मिर्जा साहब के इन इस्तारात पर और इन तशबीहात पर 2 सत्रों में इस पर तबसरा, तो मैं इतना ही कहूंगा कि बक रहा हूं जनू में क्या क्या कुछ न समझे खुदा करे कोई। जो मिर्जा साहब ने इस तरह की जुनूनी बातें लिखी हैं, इसके मतलब बस मेरा इतना ही तबसरा है कि बक रहा हूं जनू में क्या क्या कुछ न समझे खुदा करे कोई। ये तशबीहात, ये इस्तारात जो मिर्जा साहब ने इस्तेमाल किए हैं, ये इतनी बाजारी और इतनी घटिया लैंग्वेज है कि कोई बंदा अपने घर वालों के सामने पढ़ के सुना नहीं सकता। एक लतीफे की बात यकीन करें ना आपको। हाँ अच्छा, जरूर सुनाइएगा। मतलब एक छोटी सी बात मेरे ज़हन में आ रही है। अब देखें, ये जब देखेंगे लोग हमारी वीडियो का ये टाइटल देखेंगे, उसके अंदर आएंगे, तो यकीन करें नीचे कुछ कमेंट्स अभी भी आ रहे हैं, मैं देख रहा हूँ। लोग कह रहे हैं यार ये लानत है ऐसे बंदे पे, मतलब किस तरह। मैं नहीं कह रहा, लोग कह रहे हैं, मैंने अभी स्क्रीन पे दिखाया भी है। तो एक वाकया ये एक आम बंदे के, जो एक आम सादा सा बंदा है, उसके ज़हन में आता है कि यार ये चीजें तो हम घर में बैठ के अपने माँ बाप के सामने, बल्कि बड़े भाई के सामने भी ऐसी बातें डिस्कस नहीं करते, जो एक ऐसा शख्स कर रहा है जो कि नबूवत का दावेदार है। तो ये तो बात बिल्कुल ठीक है कि मतलब इसमें बैकफुट पे हो जाना चाहिए। इसमें क्या मामला है कि इसको डिफेंड करना उल्टा शुरू कर दे कि नहीं जी ये हुआ था। अच्छा बहरहाल आप कोई लतीफा सुनाने लगे थे। जी, वो मैं कह रहा था कि मिर्जा साहब की इन बातों के मुतल्लिक जिक्र करते हुए कल मैंने कहा कि आप मिर्जा साहब की कई ऐसी बातें हैं, उनको कईयों को तो ऑन नहीं करते, कईयों से दामन झाड़ के कहते नहीं नहीं ये मिर्जा साहब की तहरीर ही नहीं, ये अल्फाज ही नहीं, ये बात ही नहीं, मिर्जा साहब की खामखा झूठ बोला है। तो मैंने एक जिक्र किया, उनका एक काजी यार मुरीद था, और उसने अपनी किताब में ये लिखा हुआ है कि हजरत मसीह मऊद ने एक मौका पर अपनी हालत ये जाहिर फरमाई कि कशफ की हालत में आप पर इस तरह कशफ की हालत तारी हुई कि गोया आप औरत हैं, और खुदा ताला ने रजूलियत की ताकत का इजहार फरमाया। समझने वाले के लिए इशारा काफी। ये अल्फाज लिखे अस्तगफिरुल्लाह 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 अस्तगफिरुल्लाह। मैंने जब ये बात कही तो उनके मौलम हैं आजम सैफी साहब हिंदुस्तान से, उन्होंने कहा कि आप जानते हैं, आपको भी पता है, आप जिक्र भी कर रहे हैं कि हम इस किताब को ऑन नहीं करते। ये बात अगर इस तरह की होती तो मिर्जा साहब खुद बयान करते। मिर्जा साहब की सारी बातें, उनकी डायरी, उनके जो ख्वाब, उनके कशफ, उनके इल्हामात सारे महफूज हैं। तो ये बात जो मिर्जा साहब के मुतल्लक है, ये सिर्फ काजी यार ने बयान किया, और काजी यार जो बंदा छोड़ गया हो बाद में जमात से निकल गया, हम उसकी बात को ऑन नहीं करते। मैंने कहा काजी यार की इस बात की तस्दीक खुद मिर्जा साहब की ये तहरीर कर रही है, जो ब्राहीन अहमदिया के हिस्सा पंजम में मिर्जा साहब ने लिखी हुई है कि दर हकीकत मेरे और मेरे खुदा के दरमियान ऐसे बारीक राज हैं जिनको दुनिया नहीं जानती, और मुझे खुदा से एक निहानी ताल्लुक है जो काबिल बयान नहीं। ये अल्फाज मिर्जा साहब के। आमिर साहब ये निहानी, जहां तक मुझे याद पड़ रहा है, मेडिकल में हम कभी पढ़ा करते थे, ये वही तो नहीं है वार्ड औरतों की गायनी वाला, उसी तरह के मामला आते हैं। हाँ जी, आप समझ आए। कई बातें ऐसी हैं जिनको जुबान पर लाना मुश्किल है कि मिर्जा साहब कहते हैं ये ऐसा निहानी ताल्लुक है जो काबिल बयान नहीं। अब इसका दिफा कर रहे हैं मौलम साहब। जब मेरा ये उन्होंने कमेंट लिया, मेरा ये बयान लिया, तो मौलम साहब दोबारा माइक्रोफोन पर आए और उन्होंने कहा हाँ ठीक है, आप जो बात, वो जो एंकर थे प्रोग्राम के, जो स्ट्रीम के अंदर बैठे होते हैं, डॉक्टर याहिया साहब, उन्होंने तो कहा कि ये हवाला मेरे इल्म में नहीं है, आप ये बताएं कहाँ लिखा हुआ है। मैंने बताया कि ब्राहीन अहमदिया के हिस्सा पंजम में ये बात लिखी हुई है, मिर्जा साहब ने सफा नंबर भी उनको बताया। तो मौलम साहब आगे आए
और उन्होंने उसका दफा ऐसे किया, उन्होंने कहा कि देख लें, मिर्जा साहब ने कहा कि ये नहानी ताल्लुक काबिल बयान नहीं, लेकिन काजी यार ने कहा कि ये काबिल बयान है और काजी यार ने इसको बयान करने की कोशिश की। समझ गए मेरी बात? अब काजी यार ने जो बात बयान की जिसको ये आउन नहीं करते, उसको तो मिर्जा साहब उसकी तस्दीक कर रहे हैं और मौलम साहब भी तस्दीक कर गए हैं, हाँ काजी यार ने उसको बयान करने की कोशिश की है, मिर्जा साहब तो कहते हैं कि वो काबिल बयान नहीं। तो काजी यार ने खामखा ये बात लिखी है कि मिर्जा साहब ने अपनी एक दफा हालत कशफ की इस तरह जाहिर की कि गोया मिर्जा साहब औरत हैं और खुदा उनके साथ रजूलियत की ताकत का इजहार फरमा रहा है। समझने वाले के लिए इशारा कर कहते ये बात मिर्जा साहब ने नहीं कही थी, असल में वो काजी यार ने ये बयान कर दी थी, ये बयान मिर्जा साहब कहते थे करने वाली है नहीं, नाकाबिले बयान है। तो मिर्जा साहब के ये इस्तारे, मिर्जा साहब की ये तशबीहात नाकाबिले बयान है। उसके पीछे उनकी अपनी एक मेंटालिटी है, वो औरतों का वो रसिया थे। अल्लाह ताला इनको समझ दे, इनको अक्ल दे। अब मिर्जा साहब का ख्वाब खुद अपने हाथों से उन्होंने लिखा हुआ है कि मैंने मोहम्मदी बेगम को ख्वाब में देखा। कब देखा? जब मोहम्मदी बेगम की शादी हुई 1892 में, अप्रैल में 1892 में मोहम्मदी बेगम की शादी हुई। जुलाई अगस्त में मिर्जा साहब ने ख्वाब में मोहम्मदी बेगम को यानी 3-4 महीनों के बाद ख्वाब में देखा। कहते हैं मैंने रात को ख्वाब में उसको देखा, मोहम्मदी बेगम का सुर्ख जोड़ा उसने पहना हुआ था, जाली वाला कपड़ा था, और वो मैंने पहचान लिया। मैंने कहा ये तो वही है जिसके बारे में इश्तिहार शाया किए थे, जिसके बारे में मैंने इतने खतूत लिखे थे। तो वो उठ के आ गई, वो मेरे गले लग गई और मुझे कहने लगी कि मैं आ गई हूँ। मैंने कहा खुदा करे तू आ जाए। उसने कहा मैं आ गई हूँ। मिर्जा साहब कहते हैं गले लगे, जब वो गले लगे तो आंख खुल गई। तो आगे लिखा मुझे आमिर साहब सॉरी टू इंटरप्ट, मुझे ये कोई शेक्सपियर का कोई ड्रामा लग रहा है कोई यार, ये क्या आशिकिया मशूकिया, मतलब अच्छा इस पे हम पिछली स्ट्रीम में भी अगर नाज़रीन को याद हो हम बात कर चुके हैं, और बात हुई थी मुझे जहां तक याद है कि वो मिर्जा साहब के सामने ना औरतें बैठ के नहा नुहु लिया करती थी ऐसे ही। तो वो एक दाऊद साहब तशरीफ रखते थे यहाँ पे, उन्होंने एंड पे कहा था कि कोई मसला नहीं है, ऐसे रईस लोगों के गाँव वगैरह में ऐसे नहा लेती हैं औरतें, कोई परेशानी वाली बात ही नहीं है। तो मेरे ख्याल में फिर आमिर साहब आप ये रहने ही दें इसको, वो फिर कह देंगे कि खैर है कोई मसला नहीं है, आ जाती है ख्वाब में। अच्छा बहरहाल बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं, थोड़ा सा बैकग्राउंड हमने समझने की कोशिश की, क्या मेंटेलिटी थी इसके पीछे और क्या सोच थी। यहाँ नाजरीन दो अल्फाज इस्तेमाल किए आमिर नज़ीर साहब ने, उर्दू के बड़े सलीस अल्फाज, यानी कि तशबीह और इस्तिआरा। अब जरा इन अल्फाज को भी समझने की जरूरत है कि जब हर कोई मामला इस तरह का पकड़ा जाता है कि ये काम कर दिया मिर्जा साहब ने या वो काम कर दिया, तो उस पर कहा जाता है कि ये तो इस्तिआरे के रंग में हुआ है, या ये कोई तमसील है, या ये कोई इस तरह की कोई बात है। आमिर साहब वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया एंड थैंक यू फॉर गिविंग मी टाइम सर। बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल आपने रखा है, और जिस तरह के आमिर नज़ीर भाई ने इस हवाले पर तफसीली जो है वो एक रोशनी डाली है सामीन के लिए, तो इससे जो बुनियादी एक सवाल जन्म लेता है वो है कि मिर्ज़ा साहब ने यहाँ पर अपने इस अमल का जो सहारा लिया है वो लिया है एक इस्तिलाह से। वो इस्तिलाह है इस्तिआरा। जब तक आप इस्तिआरे को समझेंगे नहीं कि इसकी तारीफ क्या है, इसके करैक्टरिस्टिक्स क्या हैं, इसकी सिफ़ात और खुसूसियात क्या हैं, इसके इतलाक़ात क्या हैं और इसके तकाज़े क्या हैं और इसके साबके और लाहिके क्या हैं, आप तब तक इस्तिआरा सिर्फ बज़ुबाने जो मन जो है वो इस्तेमाल कर कर ये नहीं कह सकते कि फ़लाँ भी इस्तिआरा है तो फ़लाँ भी इस्तिआरा है। अब मज़े की बात यह है कि जो इनकी स्ट्रीम थी पंसार याहिया साहब की और दीगर जो इनके जो हवारी थे, वो सब का जोर इस्तिआरे के ऊपर, वो इतनी कसरत से इस्तिआरे का इस्तेमाल साबित करने की कोशिश कर रहे थे, गोया यूं महसूस होता था कि दुनिया की तमाम इबारतें वो इस्तिआरा ही हैं। अब उनमें से किसी ने भी इसको डिफाइन नहीं किया, एक ने कोशिश की थी। मैं उस तरफ आ जाता हूं ताकि हमारा जो टॉपिक है वो एक मरबूत अंदाज में चले। इस्तिआरा बेसिकली जो है वो एक टर्म है, एक इस्तिलाह है इल्मुल बलागा की, जो कि इल्मुल कलाम के अंडर आता है। इल्मुल कलाम एक ब्रॉडर बैनर है, वाइडर बैनर है। उसके नीचे इल्मुल बलागा आता है, इल्मुल मंतक आता है, इल्मुल फलसफा आता है, इल्मुल इलाहियात की सारी स्टडी को इल्म कलाम कहते हैं। तो इल्मुल बलागा के अंदर जो है ना वो 3 किस्म की कैटेगरीज हैं, जिसको कहते हैं बलागतुल कलिमा, बलागतुल कलाम और बलागतुल मुतकल्लिम। यहाँ चूंकि मिर्जा गुलाम कादियानी साहब हमारे सामने हैं
तो ये बलागतुल मुतकल्लिम को देखना बहुत जरूरी। इसकी दोनों पहलुओं के ऊपर मैं डालूंगा, क्योंकि आम तौर पर जो लोग इल्मुल बलागा को सही तरीके से समझते नहीं हैं वो इस्तिआरा और तशबीह में फर्क नहीं कर पाते। यही वजह है कि वो लोग ठोकर खाते हैं और तशबीह को इस्तिआरा में दाखिल कर देते हैं और इस्तिआरा को तशबीह में दाखिल कर देते हैं। अब ये किस कैटेगरी के अंदर आता है? इल्मुल बलागा में 3 कैटेगरीज इल्मुल बयान के अंदर आती हैं। इल्मुल बलागा के अंदर आता है इल्मुल बयान, तो इल्मुल बयान के अंदर आती हैं 3 कैटेगरीज। नंबर 1 तशबीह, नंबर 2 मजाज और नंबर 3 कनाया। तशबीह और जो मजाज है ना वो अभी हमारे अंडर आएगा, और मजाज में से भी इस्तिआरा को हम लेंगे, क्योंकि ये लफ्ज जो है इस इबारत में जो क्लेम है प्रेगनेंसी का उसने इस्तेमाल किया है कि मैं इस्तिआरा में ये हूं। तो इस्तिआरा की डेफिनेशन खुद जो सलीम मीर साहब ने, माइंड रोस्टर साहब की जो आईडी है, उन्होंने खुद जिस किताब का हवाला देकर की थी, मैं वो आपके सामने रखने की जो है वो जुर्रत करूंगा, ताकि मामला जो है वो खुलकर हमारे सामने आ जाए। इन्होंने कहा था, आसान उसूल फ़िक़ह नामी किताब है मौलाना महिउद्दीन साहब की, उसमें इन्होंने तो कह दिया इस्तिआरे की डेफिनेशन है। मैं पेज नंबर भी दे देता हूँ, ठीक है, पेज नंबर मैं दे देता हूँ। 69 नंबर पेज है, किताबुल्लाह का बयान, इस्तिआरे का बयान, मजाज का हुक्म। तो ये आपकी स्क्रीन पर भी आ जाएगा, अगर हमारे मुंतज़िमीन इसको, हमारे जो प्रोड्यूसर्स हैं, हमारे जो एडिटर हैं, अगर उसको वो शेयर कर सकें तो ठीक, वगरना मैं उस इबारत को पढ़ देता हूँ, नाज़रीन चेक कर सकते हैं। हाइडिंग लगती है इस्तिआरे का बयान, और ये डेफिनेशन उन्होंने की भी, मगर इस डेफिनेशन के अंदर करप्शन भी की, जिस पर मैंने पकड़ा तो उन्होंने मुझे स्ट्रीम से उतार दिया। उस पर मैं अभी बाद में आऊंगा कि किया क्या वो। तो डेफिनेशन ये है, वो 2 चीजें, यानी 2 चीजों के दरमियान ताल्लुक मानवी हो और इलाका मानवी हो, यानी इस्तिआरा कहते हैं। जी बहुत शुक्रिया, थोड़ा सा पेज को अगर नीचे करें तो वो इबारत सामने आएगी। जी पेज को जरा थोड़ा, जी मैं रिक्वेस्ट करूंगा जरा प्रोड्यूसर साहब से जरा इसको कर दें थोड़ा सा। हाँ जी जी बहुत शुक्रिया, मैंने हाईलाइट इसको किया हुआ है। इस्तिआरे का बयान 2 चीजों के दरमियान ताल्लुक मानवी और इलाका मानवी, इसको कहते हैं इस्तिआरा। ठीक हो गया जी। मानवी मुनासबत हो तो इस्तिआरा कहते हैं, मानवी मुनासबत। इसमें किसी जगह पर भी तशबीह का जिक्र ही नहीं है इस डेफिनेशन के अंदर। उनको ठोकर लगी है इस्तिआरे के लिए इस्तेमाल किए हुए तशबीह के मुशब्बा के लफ्ज से। और अगर आप आज तारीफात उठाकर देखें इमाम जरजानी की भी, उसमें भी साफ तौर पर उन्होंने डिटेल से टर्मिनोलॉजीज की इस्तेलाह, मैं उसका हवाला इसलिए नहीं दिया क्योंकि सलीम मीर साहब ने हवाला इसका दिया था, मैंने इसलिए उसको रखा, मैं उसको भी पेश कर सकता था, उसको मैं तशबीह में करूंगा पेश, क्योंकि तशबीह की इन्होंने की नहीं। तो इस्तिआरा कहते हैं किसी फेल को, किसी मजदरी माने को उसके हकीकी माने से उठाकर किसी और माने को जो कि माना हो और हकीकी ना हो, मजाजी हो, मानवी हो, उसको वहां पर रखना, ये कहते हैं, इसको कहते हैं इस्तिआरा। अब गुलाम मिर्जा अहमद कादियानी साहब जो हैं, इनकी आप इबारत सामने रखें ना, तो इन्होंने जो लफ्ज इस्तेमाल किया है वो हम सामने ले आते हैं। इन्होंने कहा कश्ती नूह का हवाला, रूहानी खजाइन जिल्द 19 सफ़ा 48, जिस इबारत पर तबसरा चल रहा है, जिस इबारत पर ये सारा तबसरा चल रहा है, ये इबारत स्टार्ट होती है पेज 48 से कश्ती नूह की और चलती है ऑनवर्ड 65 तक। काइंडली ये चला दिया जाए, ये स्क्रीन पे ये भी चला दिया जाए, काइंडली शेयर कर दें। जी बहुत शुक्रिया। जी आमिर साहब। जी अच्छा, अब यहाँ हवाले के अंदर मैंने हाईलाइट इसको किया हुआ है, मैं आपके लिए इबारत पढ़ देता हूँ, उतनी देर में आपके सामने आ जाएगी। वो कहते हैं कि इसी की तरफ सूरह तहरीम में भी इशारा किया है कि बाज़ अफराद उम्मत की निस्बत फरमाया है कि वो मरियम सिद्दीका से मुशाहबत रखेंगे। सूरह तहरीम की आयत, अभी उस पर भी मैं आऊंगा। ये इस्तिआरा और तशबीह से इनकी इबारतें पढ़कर मैं चाहूंगा कि मैं उन आयात की तरफ भी आऊं जिनको पंसार याहिया साहब ने अपनी स्ट्रीम के ऊपर दजल किया है। और मैं हैरान हूं कि जरीउल्लाह साहब, मलक मुबीन साहब जो हैं, ये बड़े पढ़े लिखे मैं इनको समझता था, इन्होंने या तो जानते बूझते बददयांती की है या इनको पता ही नहीं था कि इन्होंने तर्जमा क्या किया हुआ है, या अरबी लुगत थोड़ा सा काइंडली, ये मैं रिक्वेस्ट करूंगा, इसे थोड़ा सा काइंडली जूम कर दीजिए ताकि नाजरीन भी पढ़ लें हवाला। जी आमिर साहब आप बात जारी रखें। जी बहुत शुक्रिया।
کہتے ہیں کہ اسی کی طرف سورہ تحریم میں بھی اشارہ کیا ہے کہ بعض افراد امت کی نسبت فرمایا ہے کہ وہ مریم صدیقہ سے مشابہت رکھیں گے. اب یہاں کیا لفظ استعمال ہوا ہے؟ مشابہت رکھیں گے، استعارہ نہیں، مشابہت. تشبیہ باقاعدہ پورا ایک مضمون ہے، اس کی تعریف میں کروں گا ابھی، امام جرجانی کی تعریفات. جس نے پارسائی اختیار کی تب اس کے رحم میں عیسیٰ کی روح پھونکی گئی اور عیسیٰ اس سے پیدا ہوا. اس آیت میں اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ اس امت میں ایک شخص ہوگا. اچھا یہ دیکھیں کیسی کانٹراڈکٹری عبارت ہے. پہلے اس سورہ تحریم کی آیت سے استدلال کیا کہ یہ اشارہ اور امکان مل رہا ہے کہ بعض افراد امت کی نسبت فرمایا کہ وہ مریم صدیقہ سے مشابہت رکھیں گے، اور آگے اس کو حصار کر کے ڈیٹیکٹو کر کے کیٹاگوریکلی ایک بندے کے ساتھ خاص کر لیا کہ اس بات میں اشارہ تھا کہ اس امت میں ایک ہی شخص ہوگا، پہلے مریم کا مرتبہ اس کو ملے گا، پھر اس میں عیسیٰ کی روح پھونکی جاوے گی، تب مریم میں سے عیسیٰ نکل آئے گا. اب یہاں استعارے کا لفظ ہی نہیں ہے، یہاں مشارے سے استعمال کیا ہے. وہ مریمی صفات سے عیسوی صفات کی طرف منتقل ہو جائے گا، گویا مریم ہونے کی صفت نے عیسیٰ ہونے کا بچہ دیا، اور اس طرح پردہ ابن مریم کہلائے گا، جیسا کہ ابراہیم میں احمدیہ میں، اور یہ پوری عبارت آگے چلتی ہے. اب یہاں سمجھنے کی بات یہ ہے کہ استعارہ اور تشبیہ میں فرق کیا ہے، کیونکہ انہوں نے کہا ہے مریم صدیقہ کے ساتھ مشابہت ہوگی، استعارتن بھی نہیں کہا، مشابہت اور صفاتی مشابہت. ٹھیک ہے جی. اب باتیں ہم تشبیہ کی طرف. استعارہ کا میں نے آپ کو مطلب بتایا کہ مانوی مماثلت ہوتی ہے، مانوی موافقت ہوتی ہے، علاقائی موافقت ہوتی ہے. اور تعریفات کو آپ اٹھا کے دیکھو، اس میں لکھا ہے اصطلاحی طور پر کہ استعارہ کہتے ہیں کسی فعل کو، کسی لفظ کے معنی کو اس کی حقیقت سے اٹھا کر کسی اور جگہ پر استعمال کرنا. کیوں کہتے ہیں استعارہ؟ تشبیہ میں ایسا نہیں ہوتا، تشبیہ میں اس کے حقیقی معنی کو استعمال کیا جا رہا ہوتا ہے. اب میں امام جرجانی صاحب کی التعریفات سے تشبیہ کا حوالہ جو ہے وہ تعریف جو ہے وہ سامنے رکھنا چاہوں گا. تعریفات امام جرجانی کی التا ما سین و شین، پیج نمبر 52، باب التا کے تحت یہ تعریف آئے گی التشبیہ سے. فرماتے ہیں تشبیہ فی اللغہ الدلالہ علی مشارکۃ امر لآخر فی معنی، فالامر الاول هو المشبہ والثانی هو المشبہ به وذالک. اب یہاں لغت کی لغوی چل رہی ہے، ہم اصطلاحی کرنا چاہتے ہیں. علم البیان کے اندر جو آتی ہے وہ انہوں نے ذکر کیا ہے، آپ کی اسکرین پر آ جائے گا انشاءاللہ، پیج کی لیفٹ سائڈ کے اوپر ہائی لائٹڈ جو ہے وہ سینٹنسز ہوں گے آپ کے سامنے. وہ کہتے ہیں اصطلاح علماء البیان، کہ تشبیہ کی اصطلاحی طور پر تعریف علماء علم البیان نے کیا کی ہے. کہتے ہیں هو الدلالۃ علی اشتراک الشیئین فی وصف من اوصاف الشیء فی نفسہ. کہتے ہیں تشبیہ کہتے ہیں کسی دو، یہ جی بالکل آپ کے سامنے آ گئی، اشتراک الشیئین، چیزوں کا اشتراک، مانوی نہیں وصفی، اور وصف ہوتا ہے کسی شے کی حقیقت کا نام، من اوصاف الشیء، اس شے کی کریکٹرسٹکس، خوبی کا اس میں آنا، فی نفسہ، اس چیز کے اندر آ جانا، جیسے شجاعت. اب شیر کی شجاعت اور کسی بہادر کی شجاعت میں کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ استعارتن شجاعت ہے. شجاعت اپنے جبلی اور انسٹنکٹ ہونے میں حقیقی طور پر مطالبہ کرتی ہے، یعنی شجاعت کی کوئی شکل نہیں ہوتی کہ جناب یہ تو حقیقی ہے اور یہ مانوی ہے. شجاعت کہتے ہیں پریڈیٹر ہونا، سروائیول ہونا، پرویکٹیو ہونا، ڈیفنسو ہونا اور اٹیکر ہونا، یہ ہے شجاعت. اب یہ چاہے شیر کی جبلت ہو یا انسان کی ہو، یہ ایک ہوتی ہے. یعنی تشبیہ کا مطلب یہ ہے کہ کسی صفت کا حقیقی طور پر کسی کے ساتھ مماثل ہونا، اسے کہتے ہیں تشبیہ. تو یہ ہے فرق استعارے میں اور تشبیہ میں. بڑی تھن لائن ہے مگر بڑا واضح فرق ہے. میرے لیے یہی کافی تھا کہ میں انہی کی کتاب سے یہ بتا دیتا کہ علم البیان کے انڈر 3 کیٹیگریز آتی ہیں، تشبیہ، مجاز، اور مجاز کے اندر استعارہ، اور تیسری کنایا. یہی کافی تھا استعارے اور تشبیہ کے درمیان فرق ثابت کرنے کے لیے، مگر میں نے ڈیفینیشنز کے ذریعے، مثالوں کے ذریعے آپ کے سامنے رکھ دیا. اب میں آگے چلنا چاہتا ہوں اگر مجھے موقع دیا جائے. جی جی ضرور، آپ بات جاری رکھیے اپنی عامر صاحب. جی جی. اب ہم آتے ہیں کہ اس استعارے کے استعمال کے حوالے سے مرزا صاحب نے کیا کہا ہوا ہے. ان کا اپنا اعتراف کیا ہے کہ اگر استعارے کو استعمال کیا جائے تو استعارے کا استعمال اس چیز کی کسی کے صدیق اور کسی کے حق ہونے کی نشانی نہیں ہے. یعنی یہ کہہ لیا جائے فلاں نے بھی استعارہ کیا، فلاں نے بھی استعارہ کیا، یعنی کثرت استعمال استعارہ یہ کسی کے صداقت حق کی نشانی نہیں ہے. مرزا صاحب کا حوالہ ہم آپ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں تاکہ انہی کے مطلب کی کہہ رہا ہوں
زباں میری ہے بات ان کی، انہی کی محفل سوارتا ہوں، چراغ میرا ہے رات ان کی. تو کیوں نہ ہم انہی کی حوالے سے یہ رکھیں. یہ جناب روحانی خزائن میں جلد 3 صفحہ 631 میں جو ضمیمہ ازالہ لکھا ہے، یہ جناب مرزا حکیم نور الدین صاحب خلیفہ اول، انہوں نے جناب عبارت لکھی، کہا ہر جگہ تعویلات، تمثیلات سے، استعارات اور کنایات سے اگر کام لیا جاوے تو ہر یک ملحد منافق بدعتی اپنی آراء ناقصہ اور خیالات باطلہ کے موافق الہی کلمات طیبات کو لا سکتا ہے. یعنی استعارہ کوئی بہت بڑا مارکا نہیں ہے، اس سے غلط استعمال بھی ہوا ہے، اور یہی ہم بتانا چاہ رہے ہیں کہ مرزا صاحب نے یہاں غلط استعمال کیا ہے. اس لیے ظاہر معنی کے علاوہ اور معنی لینے کے لیے واسطہ اسباب قویہ اور موجبات حقہ کا ہونا ضروری ہے. یہ ضرور ہے، یہ ان کا ہے. اچھا، یہ عبارت آپ کے سامنے آ گئی، بہت شکریہ. اب یہاں سے پتہ چل گیا کہ مرزا صاحب اور ان کے ماننے والے اور انہی کی کتاب روحانی خزائن کے اندر یہ موجود ہے، اور یہ مصدقہ ہے کیونکہ ان کی زندگی کے اندر یہ شائع ہوا تھا ضمیمہ اور ان کا مصدقہ. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ استعارے کے استعمال، کثرت استعمال سے اور تعویلات سے اور تمثیلات کو کسی طور پر بھی یہ نہیں مانتے تھے کہ یہ استعمال کر لی جائیں تو آپ کما حقوہ اس چیز تک پہنچ سکتے ہیں. یہ کہیں بھی نہیں لکھا ہوا. اچھا، بلکہ اس کا رادی لکھا ہوا ہے. اب آتے ہیں ہم اس چیز کی طرف کہ استعارہ اور تشبیہ میں فرق واضح کرنے کی ضرورت کیا ہے. یہ جو پوائنٹ ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اس کو سمجھیں، کیونکہ اس پوری دلیل کا تعلق استعارے اور تشبیہ کے ارد گرد گھومتا ہے. استعارے اور تشبیہ کے ارد گرد گھومتا ہے. اب فرق سمجھنا کیوں ضروری ہے؟ دیکھیں، مرزا صاحب نے ابن مریم سے مشابہت تامہ ہونے کا اقرار کیا ہوا ہے. ان کا عقیدہ یہ تھا کہ جو عیسیٰ ابن مریم ہے نا، میں ان سے مکمل طور پر سملر ہوں، مماثلت رکھتا ہوں. مشابہت تامہ یعنی انچ انچ میں، حرف حرف میں، ورک ورک میں، سیکنڈ سیکنڈ میں ان سے مماثلت کرتا ہوں. اسے کہتے ہیں مماثلت تامہ. اگر کوئی مرزئی اس کا انکار کرے گا تو میں مرزا صاحب کی کتابوں سے نکال کے دوں گا کہ مماثلت تامہ کی یہ ڈیفینیشن میں نے کہاں سے لی ہوئی ہے. ٹھیک ہے نا جی. اشارے کے لیے صرف یہ کہہ دوں کہ سلسلہ موسوی کو سلسلہ محمدی سے مماثلت دیتے ہوئے انہوں نے مماثلت تامہ کا لفظ اختیار کیا تھا، اور اس پر بڑی تفصیل سے انہوں نے ورقے سیاہ کیے تھے. اچھا، اب میں صرف آپ کے سامنے یہ حوالہ رکھنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے اپنی تشبیہ کے حوالے سے صرف ایک حوالہ رکھوں گا تاکہ بات کو آگے لے کر چل سکے. اچھا جی، روحانی خزائن جلد 1 صفحہ 594 براہین احمدیہ. ٹھیک ہے جی، روحانی خزائن جلد 1 صفحہ 594 594 براہین احمدیہ حصہ چہارم سے عبارت حاشیہ پڑھوں گا. کہتے ہیں چونکہ اس عاجز کو حضرت مسیح سے مشابہت تامہ ہے، اس لیے خداوند کریم نے مسیح کی پیشگوئی میں ابتدا سے اس عاجز کو بھی شریک کر رکھا ہے. جہاں جہاں ان کی پیشین گوئی ہے میری بھی ہے، یعنی مشابہت تامہ. جی عمار الیاس صاحب آئے ہیں، وعلیکم السلام. یہ میرے بڑے قریبی بھائی ہیں کو میں نے انوائٹ کیا ہے، تو ان کو ویلکم کرتے ہیں جی. اچھا، اب آپ دیکھیں کہ یہاں مشابہت تامہ کا انہوں نے اقرار کیا ہے. اب میں ایک سوال چھوڑنے لگا ہوں امت مرضیہ کے سامنے، ہمارے بزرگوں کے سامنے، میرے سارے بڑے بھائی بیٹھے ہیں ان کے سامنے میں جرات کرنے لگا ہوں، یہ سوال امت مرضیہ کے سامنے رکھوں. مرزا صاحب نے ابن مریم، یہ ذرا میں ریکویسٹ کروں گا یہ حوالہ ٹیم سے، عامر صاحب میں ذرا ریکویسٹ کروں گا، ذرا یہ پروڈیوسر صاحب یہ دوبارہ کہہ رہا ہوں، حوالہ جو ہے اس کو کائنڈلی دوبارہ شو کروایا جائے، وہ شو نہیں ہوا پہلے، اور زوم کر کے ہائی لائٹڈ عبارت جو ہے اس کو دکھا دیجیے. جزاک اللہ. اچھا جی عامر صاحب، میرے پاس شو ہوا تھا، مگر ٹھیک ہے اگر دوبارہ شو ہو جائے تو کوئی اس میں کوئی عیب نہیں ہے، دوبارہ شو ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں. اچھا، اب میں سوال رکھنے لگا ہوں استعارہ اور تشبیہ کے فرق کے درمیان تاکہ پروگرام کو آگے لے کے چلے. آگے بڑے بڑے اہم نکات ہیں، سامعین سے ہم چاہتے ہیں کہ وہ بیٹھ کر سنیں، بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ. سوال یہ ہے کہ استعارہ اور تشبیہ میں فرق کرنے کا یہ سوال اس لیے رکھا گیا ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے اپنی تشبیہ تامہ عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ ثابت کی. تذکرۃ الشہادتین میں 16 مماثلت انہوں نے ظاہری اور حقیقی ابن مریم کے ساتھ لکھی ہوئی ہیں. 16 مماثلتیں، حقیقی اور ظاہری حصی مماثلتیں، حالات کی، سیاست کی، معاشرت کی، معیشت کی، اخلاقیات کی، سماجیات کی، تمدن کی، اور علماء دین اور اسلامیات کی، اور فرقہ واریت کی، ہر قسم کی مماثلت، 16 قسم کی مماثلتیں حقیقی اور حصی رکھی ہیں. سوال یہ ہے
کہ جب اس مماثلت کا ذکر آتا ہے کہ جس طریقے سے ابن مریم بغیر باپ کے حقیقی معنوں میں پیدا ہوا حصی طور پر، تو یہ استعارے کا سہارا کیوں لیتے ہیں؟ یہ ہے میرا سوال، کہ جب تشبیہ تامہ اور ہر پہلو سے مشابہت کا عقیدہ اور دعویٰ ہے، اور اس پر حصی اور ظاہری اور حقیقی طور پر 16 قسم کی مماثلت تذکرۃ الشہادتین میں مرزا غلام قادیانی صاحب نے پیش کی ہیں، جن کا تعلق ظاہر، حس اور حقیقت سے ہے، تو پھر اس مواصلت کو استعارے کا سہارا کیوں لیا ہے؟ اس کو وہ تشبیہ تامہ میں کیوں نہیں رکھا؟ یہ ہے میرا سوال امت مرضیہ سے۔ میں چاہتا ہوں آپ آگے پوائنٹ لے کر چلنا چاہتے ہیں، حالانکہ میرے پاس اور کچھ ہے کہنے کو، بہت شکریہ میں چاہتا ہوں عامر پوائنٹ صاحب۔ آگے لے کے چلیں۔ جی پروگرام کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں، ماشاءاللہ بڑا زبردست میرے خیال میں اس چیز کو ایکسپلین کیا آپ نے بڑے علمی انداز میں۔ یہ جو استعارہ اور تشبیہ کا بار بار تشبیہ کا جو لفظ استعمال کیا جاتا ہے کہ جب بھی کوئی پوچھے مرزا صاحب نے یہ کام کیا، کیوں کیا، کیسے کیا، تو ہمیں جواب ملتا ہے جی یہ تو استعارہ کے رنگ میں ہے، تو اس کا میرے خیال میں عامر حق صاحب نے بہت اچھے طریقے سے اس کو بڑے علمی انداز میں ایکسپلین کر دیا ہے۔ اب ذرا یہاں پہ ایک اور چیز، دو ٹرمز اور استعمال ہوئی ہیں، مسیل مسیح اور ابن مریم کی بھی بات ہوئی ہے۔ میں اس کے اوپر دعوت دوں گا، محمد زاہد صاحب موجود ہے ہمارے ساتھ۔ محمد زاہد صاحب ویلکم ٹو دا شو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اچھا یہ کائنڈلی اس کے اوپر تھوڑی روشنی ڈالیے گا محمد زاہد صاحب، یہ جو مسیل مسیح اور ابن مریم والی بات یہاں پہ ہوئی ہے یہ ذرا۔ جی فاروق بھائی شکریہ۔ اول تو جو گفتگو چل رہی ہے مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کے دعوے کے اوپر کہ مرزا صاحب نے دعویٰ کیا اپنے حمل سے خود پیدا ہونے کا، میں اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتانا چاہوں گا کہ مرزا صاحب کو اس کی ضرورت کیوں پیش آئی۔ اول تو تمام امت مسلمہ 1400 سال سے اس بات پہ متفق ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا نزول ہوگا، اور حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام جو ہیں وہ مخصوص ہیں وہی عیسیٰ ابن مریم جو حضرت مریم علیہ السلام کے بیٹے تھے، ان کا نام لے کے عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کہا گیا۔ اور تمام احباب یہ جانتے ہیں کہ فرد واحد ایک شخصیت ہے جو اپنی والدہ کے نام سے جانے جاتے ہیں، وہ ہیں حضرت عیسیٰ ابن مریم، اپنی والدہ کے نام سے ابن مریم کے لحاظ سے وہ جانے جاتے ہیں۔ اب مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے چونکہ بتدریج دعوے کیے ہیں محدث امام الزمان، اور اس کے بعد مہدی موعود اور مسیح موعود، اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذل بروز، اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کا دعویٰ اللہ تعالیٰ کا بیٹا ہونے کا، اللہ تعالیٰ کے پانی سے ہونے کا، یہاں تک مرزا غلام احمد قادیانی کے دعوے ہیں۔ اگر آپ ان کا لٹریچر پڑھیں تو آپ کو ایسے ایسے دعوے ملیں گے نعوذ باللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استغفر اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کو لے کے کہ بندہ استغفار کے علاوہ کچھ کر نہیں سکتا۔ تو اول تو مرزا غلام احمد قادیانی کو یہ ضرورت پیش کیوں آئی کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے اپنے آپ کو مسیح ابن مریم ثابت کرنے کی کوشش کی، یہ بڑا اہم نقطہ ہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے اپنے آپ کو مسیح ابن مریم ثابت کرنے کی کوشش کیوں کی؟ احادیث مروی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، اور بہت ساری احادیث مروی ہیں کہ تم میں عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے، اور جو بخاری شریف میں ایک روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم کھا کے فرمایا کہ تم میں عیسیٰ ابن مریم ضرور نازل ہوں گے۔ تو مرزا غلام احمد قادیانی چونکہ اپنی دکانداری چلانا چاہ رہا تھا، تو مرزا غلام احمد قادیانی نے جو روایات تھیں حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام سے مروی کے بارے میں جو مروی تھیں، تمام روایات کو مرزا غلام احمد قادیانی رد نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ متعدد روایات جو ہیں وہ موجود تھیں۔ تو مرزا غلام احمد قادیانی نے سب سے پہلا کام کیا کیا کہ جن صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ سے سب سے زیادہ یہ روایات مروی تھیں، نعوذ باللہ ان کو سب سے پہلے تو غبی قرار دیا۔ اور یہاں پہ میرے پڑھے لکھے دوست موجود ہیں اور یہ جانتے ہوں کہ میں ایکسپلین نہیں کروں گا کیونکہ صحابی رسول کا معاملہ ہے، اور میں اس کو توہین رسالت توہین صحاب سمجھتا ہوں کہ کسی بھی صحابی رسول کے بارے میں غبی جیسے الفاظ استعمال کیے جائیں۔ نعوذ باللہ، نعوذ باللہ۔ غبی کی جو ڈیفینیشن مرزا غلام احمد قادیانی نے خود کی ہے، وہ بھی اگر کسی کو حوالہ چاہیے ہوگا تو میں دے دوں گا، کیونکہ بات اصحابی رسول کی ہے اور ہم اصحاب رسول کی بڑی عزت کرتے ہیں، ہم ان کے لیے ایسے الفاظ بھی استعمال نہیں کرنا چاہتے۔ تو سب سے پہلے تو مرزا غلام احمد قادیانی نے طریقہ واردات یہ استعمال کیا کہ حضرت ابو ہریرہ کو نعوذ باللہ نقل کفر نباشت غبی قرار دے دیا۔ اس کے بعد دوسرا جو طریقہ واردات مرزا غلام احمد قادیانی کا ہے وہ یہ ہے کہ حمامت البشرا مرزا غلام احمد قادیانی کی کتاب ہے جو عربی میں ہے،
اس میں مرزا غلام احمد قادیانی نے یہ لکھا کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام وفات پا چکے ہیں اور ان کی جگہ کوئی ان کا مثیل آئے گا. اور یہ بات جو ہے وہ تمام جو قرون اولا سے لے کے آج تک یہ بات مخفی رکھی گئی اور یہ راز مجھ پہ کھولا گیا ہے. اور یہ اس چیز کی بھی دلیل ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی سے پہلے کسی کو بھی اس بات کا علم نہیں تھا کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کی جگہ پہ ان کا کوئی مثیل آئے گا. میں مشکل آسان کر دیتا، مگر ابھی وہ چونکہ چاہتے نہیں ہیں اس لیے ہم کریں گے نہیں، اور جب ہمیں موقع ملے گا تو ہم کریں گے. میں صرف ایک بات جو شیئر کرنا چاہتا تھا وہ یہ ہے کہ مسیح موعود کا یا مسیل مسیح کا دعویٰ زاہد بھائی کہہ رہے ہیں انہوں نے کیا ہوا ہے، اور اس کی ساری بیس جو ہے نا، ساری بیس وہ ہے اس استعارے کے حمل کے بعد کہ میں مسیل کیسے بنا، میں ابن مریم کیسے بنا. اس استعارے کے بعد اس استعارے کی توجیہ اور تعویل اور تشریح جو کی ہے مرزا صاحب نے، وہ تو ساری عبارت پڑھ کے رکھ دی ہے کہ میں کیسے مریم بنا، مریم میرا نام رکھا گیا، پھر ایک عرصہ 10 مہینے کا میں رہا، اس کے بعد جناب میں جو ہے نا کیا اسے کہتے ہیں اپنا ابن مریم بن گیا، پھر مجھے پتا چلا میں مسیل، میں حقیقی طور پر وہی ہوں ابن مریم جس کا قرآن میں ذکر ہے، وہی مسیح. یعنی یہ ایک پورا پیٹرن چلتا ہے، ایک پورا گریجولی ایک پروسیس ہے. مگر خود مرزا صاحب کے گھر سے پوچھتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ اس ساری تعویل کی جو استعارہ کرتے ہیں اس کی مماثلت کس عقیدے سے دیتے ہیں. تو آپ کو جان کر حیرانگی ہوگی اس موضوع کے اوپر کہ مرزا صاحب نے اپنے اس استعارے والے حمل کو تشبیہ دی ہے تسلیس سے، اور تسلیس عقیدہ باطل ہے عیسائیت کا، جس کو اللہ نے شرک قرار دیا ہے اور رد کیا ہے. اب یہ خوب کہتے رہے ہیں کہ فلاں بزرگ نے یہ کہا ہے، فلاں بزرگ نے کہا ہے، فلاں علامہ نے یہ کہا ہے، فلاں مولوی نے یہ کہا ہے. میرا سوال یہ ہے کہ مرزا صاحب کی عبارت اب میں آپ کے سامنے رکھ لگا ہوں، اگر یہ پیش کر دی جائے تو. یہ عامر صاحب میرے خیال میں کوئی ٹیکنیکل ایشوز ہمیں فیس کرنے پڑ رہے ہیں، تو آپ کائنڈلی پڑھ دیجئے، اس کا حوالہ اسی کے اندر بتا دیجئے، اس کو پھر ناظرین چیک کر لیں گے، یا پھر اس کو ایڈیٹنگ میں ہم بعد میں کوشش کریں گے. جی پڑھیں آپ. چلیں پڑھیں ہم. جی میں حوالہ پڑھ دیتا ہوں. یہ پوری ایک بحث ہے جو چل رہی ہے، روحانی خزائن جلد 3 صفحہ 62 سے یہ سٹارٹ ہوتی ہے. توضیح مرام نامی کتاب ہے. اس میں مرزا صاحب مختلف قسم کے موضوعات پر بات کرتے ہوئے ایک روح القدس اور اس کے تعلق اللہ اور رسول کے درمیان کے ساتھ بات کرتے ہوئے آتے ہیں. اب یہ ہو بہو وہی ٹیکنیک ہے جو ٹیکنیک انہوں نے اپنے حملے مریم کے استعارے کو بیان کرنے اور پھر اس حمل کے نتیجے میں خود ابن مریم بننے کا جو ایک ٹیکنیک اور میکنزم بیان کیا ہے نا، وہ اسی حوالے کے اندر انہوں نے تسلیس کو بیان کرنے کے لیے وہ ٹیکنیک بتائی ہے اور وہی توجیحات استعمال کی ہیں، وہی اصطلاحات استعمال کی. یہ بڑی عجیب بات اور ماننا ہے کہ یہ تسلیس. اب دیکھیں روحانی خزائن جلد 3 صفحہ 62 پر توضیح مرام میں ہائی لائٹڈ عبارت آپ کے سامنے آ جائے گی. میں عبارت پڑھ دیتا ہوں. کہتے ہیں جس کا نام روح القدس ہے سو اس درجے کے انسان کی روحانی پیدائش اس وقت سے سمجھی جاتی ہے جبکہ خدا تعالیٰ اپنے ارادہ خاص سے اس میں اس طور کی محبت پیدا کر دیتا ہے. اگر میں معذرت چاہتا ہوں اگر کسی کو مرزا صاحب کی یہ منہ شگافیاں سمجھ نہ آئیں تو یحییٰ پنسار صاحب سے رابطہ کیا جائے، کیونکہ انہوں نے بھی اپنے پروگرام کی ابتدا میں ایسی بونگی ماری ہے جو سمجھائے نہیں سمجھتی. اچھا، اس طور کی محبت پیدا کر دیتا ہے اور اس مقام اور اس مرتبے کی محبت میں بطور استعارہ، بطور اس محبت میں بطور استعارہ یہ کہنا بے جا نہیں ہے کہ خدا تعالیٰ کی محبت سے بری ہوئی روح اس انسانی روح کو جو با ارادہ الہی اب محبت سے بھر گئی ہے، جو با ارادہ الہی محبت سے بھر گئی ہے، ایک نیا تولد بخشتی ہے. عبارت آپ کے سامنے آ جائے گی. ایک نیا تولد بخشتی ہے، ایک نئی پیدائش بخشتی ہے، آسان لفظوں میں. اسی وجہ سے اس محبت کو بری ہوئی روح کو خدا تعالیٰ کی روح سے جو نافخ المحبت ہے استعارہ کے طور پر ابنیت کا علاقہ ہوتا ہے، استعارہ کے طور پر ابنیت کا یعنی ولدیت کا ارادہ ہوتا ہے. چونکہ روح القدس ان دونوں کے ملنے سے انسان کے دل میں پیدا ہوتی ہے. کن دونوں کے ملنے سے؟ کن دونوں کے؟ اللہ اور اس کا بندہ پیدا ہوتا ہے.
اس لیے کہہ سکتے ہیں کہ وہ ان دونوں کے لیے بطور ابن ہے. استغفراللہ. اس لیے کہہ سکتے ہیں کہ وہ ان دونوں کے لیے بطور ابن ہے, اور یہی پاک تسلیس ہے جو اس درجہ محبت کے لیے ضروری ہے, جس کو ناپاک طبیعتوں نے مشرکانہ طور پر سمجھ لیا ہوا ہے. استغفراللہ استغفراللہ. اب انہوں نے یہاں اپنے اس استعارے کا, اب یہ میں جو کہہ رہا ہوں نا, یہ آگے انہوں نے بیان بھی کیا ہے کہ یہ میرے اس استعارے سے مراد کیا ہے. یہ تو انہوں نے تسلیس کو پاک تسلیس کہہ دیا نا جی. ابھی ہم ان کا, میرے سامنے وہ عبارت آ جائے ذرا 60 پیج کی, تو میں وہ اچھا یہ کائنڈلی دیکھیے کہ عامر صاحب اپنی اسکرین کے اوپر یہ آپ کو یا عامر نذیر صاحب کو مجھے بتائیں, یہ حوالہ نظر آ رہا ہے؟ میرے پاس بلیک اسکرین آ رہی ہے. میرے پاس لوڈ ہو رہی ہے اسکرین, لوڈنگ ہے, اسٹل لوڈنگ ہے. میں بتا رہا ہوں کہ نا کوئی ٹیکنیکل ایشوز ہمیں فیس کرنا پڑ رہے ہیں, تو یہ حوالہ جات آپ نے نمبر بتا دیے ہیں, بہرحال اس کو چیک کیا جا سکتا ہے, ویریفائی کیا جا سکتا ہے, کوئی ایسی پریشانی والی بات نہیں ہے. بالکل میں پورا ڈاکخانہ بتا رہا ہوں. توضیح مرام ہے, صفحہ 62 ہے, روحانی خزائل جلد 3. آگے جا کر 63 64 63 64 65 پیج کے اوپر جا کر انہوں نے اسی چیز کو بطور استعارہ اپنے مریم حمل کے لیے بھی لیا ہے. اب میں یہ ساری امت قادیانیت کے سامنے رکھتا ہوں کہ آپ کا مریم حمل کا استعارہ اور وہاں سے ابن مریم بننے کا طریقہ, یہ تو وہی عیسائیوں کی تسلیس ہے مرزا صاحب کے بقول, جس کو وہ تسلیس کہتے ہیں, روح القدس کا ابنیت میں بننا اور تولد بخشنا. یہ ہے ان کی حقیقت سر اس عقیدے کی. تو میں موقع دیتا ہوں زاہد بھائی, آپ کریں بات اگر وہ آ چکے ہوں. زاہد صاحب ہمارے ساتھ واپس آ چکے ہیں. زاہد صاحب, عامر صاحب نے روشنی ڈالی ہے اس بات کے اوپر کافی ساری کہ مرزا صاحب نے اس کو تسلیس کے ساتھ ملا جلا کے کو مدغم صاحب معجون مرکب بنانے کی کوشش کی ہے, اور ایک شرکی عقیدہ جس کو اللہ تعالیٰ نے واضح طور پہ قرآن میں جس کو شرک کا ہے اس کو انہوں نے پاک کہہ دیا ہے, پاک تسلیس کہہ دیا ہے. اس کے اوپر کوئی کمنٹس کرنا چاہیں گے آپ؟ جی شکریہ فاروق بھائی. بالکل مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کی اگر آپ تحریر جو عامر بھائی نے پیش کی ہے اس کے اوپر آپ دیکھیں, مرزا صاحب کہہ رہے ہیں پاک تسلیس. ایک طرف تو مرزا غلام احمد قادیانی کا دعویٰ ہے کسر صلیب کا, اور دوسری طرف مرزا غلام احمد قادیانی لکھ رہا ہے پاک تسلیس. تسلیس جو ہے وہ تمام احباب جانتے ہیں کہ تسلیس کا وہ عیسائیت میں وہ کس کو کہتے ہیں تسلیس, 3 خداؤں کو تسلیس کہا جاتا ہے عیسائیت میں واضح طور, اور دعویٰ جو ہے وہ کسر صلیب کا, اور اس کے بعد پھر تسلیس کو پاک کرنا. یہ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں مرزا غلام احمد قادیانی کی مینٹالٹی کا. بہرحال بات ہو رہی تھی قادیانی صاحب کے جو ہے وہ دعوے مسیح ابن مریم ہونے پہ, تو وہ ریفرنس میں نے 2 کہا تھا, اگر وہ شیئر ہو جاتا اسکرین پہ تو آپ دیکھیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کے ان داموں میں بھی تضاد پایا جاتا ہے. ایک جگہ پہ مرزا قادیانی صاحب اپنے آپ کو مسیح ابن مریم کہتے ہیں, دوسری جگہ پہ اپنے آپ کو مسیح ابن مریم کہتے ہیں. تو یہ بھی ابھی تک مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کی تحریرات سے آپ کنفرم نہیں کر سکتے کہ دعویٰ اصل میں تھا کیا, مسیح یا خود مسیح ابن مریم ہونے کا. کیونکہ جس طرح استعارہ کے طور پہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے خود کو پیش کیا, اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مرزا قادیانی صاحب نے جو تشبیہات پیش کی ہیں ان تشبیہات کو دیکھا جائے تو ان تشبیہات کی روح سے مرزا صاحب کا دعویٰ جو ہے وہ مسیح جو ہے وہ وہی مسیح ابن مریم ہونے کا ہے. لیکن دوسری جگہ پہ اگر آپ مرزا قادیانی کی تحریریں دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ مسیل کا دعویٰ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. تو خود ان کے دعووں میں تضاد پایا جاتا ہے. یہ بھی کنٹراڈکشن مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کی تحریرات میں آپ کو مل جائے گی. تو اسی طرح کے بہت سارے دعویٰ جات مرزا قادیانی کے ہیں جن میں آپ کو کنٹراڈکشن ملے گی کہ ایک جگہ پہ کچھ لکھا, ایک جگہ پہ کچھ لکھا. میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. جی زاہد صاحب آپ کی آواز بالکل آ رہی ہے, لیکن وہ اس لیے کہ ہم اس لیے نہیں بول رہے, کچھ ٹیکنیکل ایشوز ہیں, وہ حوالے بھی شیئر نہیں ہو پا رہے, اور جب آپ کا مائک آن ہوتا ہے اگر ہم بولیں تو وہ پیچھے ایک بڑی عجیب سی آواز آتی ہے, بھاری سی, تو اس لیے ہم خاموش ہیں. اگر آپ مزید بات کرنا چاہتے ہیں تو جاری رکھیں اپنی بات. جی فاروق بھائی شکریہ. میرا خیال ہے کہ ٹیکنیکل فالٹ کی وجہ سے جو ہے وہ ریفرنس وغیرہ شیئر نہیں ہو پا رہے. چلیں بہرحال میں عامر حق بھائی کو کہوں گا کہ وہ اپنی بات کریں. میں ذرا 2 منٹ کے لیے ذرا مجھے بریک دیجیے گا, میں تھوڑا سا کام آ گیا ضروری. نو پرابلم.
जी जी, बहुत शुक्रिया। अच्छा, यहाँ पे ज़िया रसूल अमीनी साहब शायद कुछ फरमा रहे थे। ज़िया भाई जी कुछ जी कहना जी चाह रहे थे आप? जी, मैं वो ये अर्ज कर रहा था कि ज़ाहद भाई को अगर कोई हवाला चाहिए तो खजाइन की जिल्द और पेज नंबर बता दें, वो मैं निकाल लूंगा, अभी मेरे पास पड़ी हुई है सारी। वो असल में इन्होंने कोई वो इशू आ बरानी रहा है, आप साहब कर तो रहे हैं, आप यकीनन कर रहे हैं, लेकिन यहाँ स्क्रीन के ऊपर शो नहीं हो पा रहा, वो ब्लैक स्क्रीन आ रही है। उसे चेक करवा लें अगर कोई इशू है, कोई टेक्निकल इसलिए इशू है, कोई इंटरनेट वगैरह का। मैंने वो असल में रिमूव करके दोबारा इसीलिए ऐड किया, वो शायद कोई टेक्निकल इशू था। चलें, अब जरा कोई हवाला उसको करें, जरा ऐड करें, देखते हैं अगर शो होता है तो। ये जी तोज़ीह मैं अभी मराम का हवाला, तोज़ीह मराम का ही हवाला जो मैंने पढ़ा था ना, ये जरा कर दें जाहिद भाई। तो निकले रूहानी खजाइन जिल्द 3 पेज 61 और 62 चलाइएगा जरा। चलें, ये काइंडली अगर है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा इसको चला दिया जाए स्क्रीन के ऊपर हवाला, ताकि नाज़रीन इसको देख लें, वेरीफाई कर लें। वैसे क्योंकि सफ़ा नंबर और किताब वगैरह सब हमने बता दिया है, इसको आप खुद भी वेरीफाई कर सकते हैं। इनकी जो वेबसाइट है alislam.org मरज़इयों की, उसके ऊपर चलें, ये इश्यूज रिजॉल्व हो गए हैं आई थिंक, और ये अब नहीं आप अपनी स्क्रीन के आ नहीं जाता है, नहीं, अभी आ चला जाता गया, मिनिमाइज हो गया, दोबारा उसको मेरे ख्याल से आ जाएगा। है जी, आ जाएगा। खैर ये इतना अगर हम प्रोग्राम कर रहे हैं तो ये छोटी मोटी चीज़ें हैं। सामीन को मैं कहूँगा कि आप परेशान ना हो, थोड़ा सा बंदे ये रहे तो हमारे साथ। मतलब नहीं, कोई नहीं आमिर साहब, हाँ ये तो बड़ा छोटा सा इशू है। लाइव शोज में तो जी जी जनाब वो मारवी सरमद वाले रोले भी हो जाते हैं हमारे तो ये ऑन अ वेरी लाइटर नोट है, ये तो बड़ा कोई छोटा सा मसला है, इसमें कोई परेशानी वाली बात एग्जैक्टली नहीं है। हमने हवाला एग्जैक्टली। बता दिया है, तो इसको खुद चेक किया जा सकता है, सब समझदार जी माशाल्लाह लोग हैं, चलो इसको चेक ठीक कर है, सकते हैं। जितनी देर तक नहीं चलता हम प्रोग्राम को कैरी ऑन करते हैं, ताकि जो सामीन है वो। जाहिद साहब को जरा जाना पड़ रहा है, मुझे उनका मैसेज आया है, बात को हम बढ़ाते हैं आगे जरा। तो हाँ यहाँ पे बात अब चल रही है मसीह मसीह और इब्ने मरियम की। अच्छा, यहाँ पे ये जो हमले मरियम वाला मामला, जो मिर्जा साहब ने कहा जी मैं मरियम बन गया, मेरे ऊपर मरियमी हालत तारी हो गई, और उसके बाद जनाब मैं प्रेग्नेंट हो गया, फिर पता नहीं क्या क्या हो गया, और मेरे अंदर से बच्चा बना, एक कोई रूहानी बच्चा, और वो बच्चा भी मैं ही हूँ। अच्छा, ये साथ हवाला भी आ चुका है, इसको जरा इनलार्ज कर दीजिए। अच्छा, जी मिर्जा जी जी साहब ने वो बिल्कुल। फिर खुद ही अपने अंदर से खुद ही पैदा हो रहे हैं, रजूलियत करवा रहे हैं, नाउजुबिल्लाह, अजीब व गरीब किस्म की बातें। यहाँ इन बातों में कुछ उलमा को और कुछ स्कॉलर्स को, कुछ किताबों को भी घसीटने की कोशिश की गई कि वो बना बनू के कोई जरब तकसीम तो हमारी बात उसमें सच निकल आए। ये कल डॉक्टर साहब की स्ट्रीम के ऊपर ये इंतहाई अफसोसनाक ये हरकत हुई। इसके ऊपर आमिर नजीर साहब, आप इसके ऊपर कुछ कहना चाहेंगे? आमिर नजीर आमिर भाई नजीर मेरे साहब ख्याल हमारे से। साथ मौजूद है, लेकिन माइक बंद है उनका। आमिर साहब आप नहीं नहीं, मौजूद हैं? आमिर नजीर भाई जो हैं वो गया नमाज के लिए, नमाज ब्रेक के लिए। वो कह रहे हैं कि मैं नहीं, वो ज्वाइन करता हूँ आपको आपको मैसेज था। नहीं अच्छा, नहीं, वो आमिर भाई का मैसेज ठीक था वो। ठीक ठीक। आमिर इटली में है असल में, वहां पे अल्लाह ताला करम करे इटली वालों के ऊपर। वो जरा मसला भी चल रहा है एक वहां पे वायरस वगैरह का, और टाइम हो गया है वहां पे उनके नमाज का। तो आमिर भाई आप इसके ऊपर जरा हमें को थोड़ा सा को बता दें कि ये चक्कर क्या हुआ, और आखिर क्या जरूरत पेश आ गई कि ये बीच में उलमा को भी इस मामले में घसीट ले आए। जी अच्छा अच्छा आमिर भाई, ये मेरा एक सवाल है, जी उस जी पर भी जरा, उस पर भी रोशनी डाल दीजिएगा कि मिर्जा जी साहब सर जी ने सर। और मिर्जा साहब की उम्मती जो हैं वो हर चीज को इस्तारा और तशबीह ये इसमें डाल के तो घुमन घेरी में पाए रखते हैं सारी दुनिया को। तो एक बात है कि मिर्जा साहब ने जो कहा है कि ये जो हमल मुझे हुआ था ना, जिसको जो कहते हैं कि इस्तारा के रंग में हमल हुआ था, उसमें जी मिर्जा साहब कहते हैं कि 10 माह तक ये हमल था। तो अगर ये इसको जी इस्तारा या तशबीह या जो भी इनकी इस्तिलाहात हैं उनमें लेते हैं, तो ये 10 माह का जो हमल है ये किस चीज की तशबीह या किस चीज का इस्तारा है? अगर आपको इल्म है कि मरज़इयों का इसके बारे में क्या दावा है तो आप बता दें, नहीं तो ये सवाल डायरेक्ट कादियानी हज़रात से है कि ये 10 माह का हमल किस चीज का इस्तारा या तशबीह है। जी जरूर, बहुत हम इसको जबरदस्त। कोशिश करते हैं। इसको मैं भी जरा गूगल बाबा से भी पूछने की कोशिश करता हूँ कि वो कौन सी मखलूक है अल्लाह ताला की पैदा करदा जिसको 10 माह का अमल होता है। तब तक आमिर साहब आप जरा पहले पॉइंट पे रोशनी डालिएगा, मैं को थोड़ी सी कोशिश जी करता हूँ, अगर मुझे मिलता है तो, वरना फिर आप बयान कर दीजिएगा। जी जी, मैं इस पे अर्ज करता हूँ। असल में हिसाब किताब में ना मिर्जा साहब कच्चे थे। उनको मैंने कहा है ना कि आप इल्मुल बलागा का भी उनको इल्म नहीं था, क्योंकि उन्होंने इस्तिआरे और मुशाबहत को एक जगह पर इकट्ठा किया है। ये बहुत बड़ी फाश गलती है इल्मुल बलागा की। ये माइंड रोस्टर साहब ने उस दिन छुड़लो तो छोड़ दी ना, कि जनाब ये इस्तारा यहाँ कैद। मैंने इसीलिए कहा था, ये इन्होंने मुझे निकाल दिया अपनी स्ट्रीम से। इनको पता चल गया था कि ये तो साडी संगी नूं पै गया है,
ये वैसे बड़ी मायूब बात आप काट रहा हूँ, बड़ी मायूब हरकत है इस तरह, मतलब किसी को स्ट्रीम से उतारने से या इस तरह करने से ऐसे कुछ साबित नहीं होता। यहाँ हमारे नाजरीन गवाह हैं, लास्ट स्ट्रीम में हकीम राशिद ने, मैं तो फिर भी साहब कहता हूँ यार, मतलब हम तो लोग हमें कहते हैं कि बाजू का तो लोग हमारी गिरफ्त करते हैं कि इनको साहब ना कहा करें, और बाजू का लोग कहते हैं कि यार मतलब आपके कितने बड़े दिल हैं कि आप इन कादियानियों को साहब कहते हैं। हम साहब साहब कहते रहे, लेकिन उन साहब ने यहाँ पे गालियां निकाली और फाश गालियां निकाली यहाँ पे बुजुर्गों को, जो उनसे भी ज्यादा उम्र के थे, उनको गालियां आबर नजीर साहब को निकाली, हमने फिर भी रिमूव नहीं किया। वो तो इनके अपने दूसरे मुरब्बी दाऊद साहब ने जब उनको कहा ना कि नहीं ये आप गलती कर रहे हैं, दोनों ही आपस में लड़ पड़े, फिर मैंने एक को रिमूव कर दिया कि चलें ये ना हो कि लोग ये ना समझे कि ये दोनों एक दूसरे से लड़ी जा रहे हैं। हम यहाँ मुकम्मल दावत देते हैं, बिठाते हैं, बात करते हैं। और कल ये बड़ी मायूब हरकत हुई कि हमारे स्पीकर्स को, डिबेटर्स को रिमूव किया गया लाइव स्ट्रीम के अंदर, और ये इंप्रेशन देने की कोशिश की गई कि मतलब हम ही सच्चे हैं। भाई ऐसे नहीं होता। वी आर लिविंग इन 2020, तो घास कोई नहीं खाता, अल्हम्दुलिल्लाह सारे चेक कर लेते हैं लोग जाके। बहरहाल आमिर भाई आप अपनी बात जारी रखिए। जी, ये वो लोग हैं जो कहते हैं लव फॉर ऑल एंड हेट्रेड फॉर नन। ये वो लोग, दिस इज लव फॉर ऑल एंड हेट्रेड फॉर नन। ये किस तरह का लव है कि आप स्ट्रीम से लोगों को उतार देते हैं। बहरहाल चलते हैं नुक्ते की तरफ। ज़िया रसूल भाई ने जो सवाल किया है, मैं चाहता हूं कि लगे हाथ उसकी भी एक मिसाल दे दी जाए कि मिर्जा साहब इल्मुल बलागा छोड़ें, इल्मुल हिसाबात और आदाद में किस तरीके से वो चलते थे। ये हवाला मैं पेश करने लगा हूं, बड़ा मारूफ, और इनको जो है ना वो फटाफट चुभता है ये हवाला। अच्छा जी, मेरे पीछे बिल्लियों की फाइट हो रही है। This is very funny। मैं सोच रहा हूँ, मैंने कहा पता नहीं आमिर भाई के बच्चे हैं पीछे कोई। अच्छा नहीं, अल्लाह माफ करे, बच्चों से अल्लाह बचाए। अच्छा देखिए, अब मैं आपके सामने ये हवाला रखने लगा हूँ, रूहानी खजाइन जिल्द 21 सफा 9। रूहानी खजाइन जिल्द 21 सफा 9 बराहीन अहमदिया कहते हैं पहले 50 हिस्से लिखने का इरादा था। अब ये मैं सामने रखने लगा हूं कि ज़हनी कैफियत पर गौर करें, ये इनके इल्मुल बलागा और इल्मुल कलाम पर गौर करें कि ये आप 10 माह की बात कर रहे हैं कि ये 17 में 10 माह ज़िया रसूल भाई ने बात की, 50 5 का फर्क नहीं है। कहते हैं जी रूहानी खजाइन जिल्द 21 सफा 9, पहले 50 हिस्से लिखने का इरादा था मगर 50 से 5 पर इत्तफाक किया गया, और चूंकि 50 और 5 के अदद में सिर्फ एक नुक्ते का फर्क है, इसलिए 5 हिस्सों से वो वादा पूरा हो गया। माशाअल्लाह, यानी कि एक सिफर रिमूव करके तो 50 और 5 को मिला रहे हैं। वाह जी वाह। तो ये सर इनकी जो है ना वो इल्मुल आदाद है या इल्मुल हिसाब है या इल्मुल बलागा है इनका। आमिर साहब माशाल्लाह बड़ी इल्मी गुफ्तगू करते हैं आप। जरा पंजाबी सानू सादा लफ्ज एवं कहो ना, भी गिनती भी नहीं आती, थोड़ा सा आसान कर देना हमारे समझने के लिए भी जरा बात। तो हमारे जैसे सादा लोग भी होते हैं यार जी। 2 जमा 2 किन्ने ते 5 रोटियां, वो वाला साहब समझो ना। ठीक है, अच्छा जारी रखिए बात। अच्छा जी, अब चलते हैं हम, वो सवाल आप स्क्रीन के सामने करें, हमले मरियम और इस्लामिक स्कॉलर्स वाला जी। अच्छा, इस हवाले से वो मैं इस पर रखने लगा हूं। 3 किस्म के जवाबात इसके ऊपर दिए जा सकते हैं। उम्मत मरज़िया को जौन सा पसंद हो ना, खुले दिल से कबूल कर ले। 3 जवाबात हैं। नंबर 1 कि इन जैसे जितने उलमा के हवाले पेश किए जाते हैं, हालांकि चाहिए ये था कि जो हवाला तोज़ी मराम का मैंने पेश किया ना, उसके बाद ये किसी सूफी का हवाला ना पेश करते, और मिर्जा साहब ने खुद उसकी वजाहत कर दी है कि वो किस माना के अंदर है, और उन्होंने इस्तेदलाल किया है अकीदत तसलीस से, ये याद रखा जाए। अच्छा, अब हम आने लगे हैं उन सूफियों की तरफ। पहला जवाब जो इस हवाले से दिया जा सकता है वो ये है कि चूंकि एक मुसलमान होने के एतबार से हमने अल्लाह और उसके रसूल का कलमा पढ़ा हुआ है और उन्हीं को हम हुज्जत और हरफ आखिर समझते हैं, इसलिए हम उनको मानते हैं, इसके अलावा किसी को नहीं। अगर उनके अलावा कोई भी, यानी हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उम्मत में किसी को भी मासूम नहीं समझते। हम समझते हैं कि वो खता के पुतले हैं, उनसे खता हो सकती है, चाहे वो उसूल में हो या फुरू में हो। इसीलिए हम इन बुजुर्गों के हवालों को उन मुसल्लमात में से नहीं समझते। यकीम पंसार याहिया साहब ने अपनी स्ट्रीम के इब्तदाई 2 मिनट जहां स्टार्ट होते हैं, इन्होंने कहा कि ये उनके बुजुर्गों के मुसल्लमात में से है, अहलुस सुन्ना के। इनको पता ही नहीं है, इन्होंने चाहे दनिस्ता तौर पर जहालत में ये कहा है या बददयानती और बेईमानी और बदगुमानी और बदजनी और
اسے کہتے ہیں بہتان ترازی اور الزام تراشی انہوں نے کی ہے کہ یہ مسلمات میں سے ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ مسلمات میں سے ہیں ہی نہیں ہے. اور صوفیوں کے اپنے مابین اختلاف پایا جاتا ہے, انہوں نے پڑھا ہی نہیں سلسلہ تصوف کو. بہرحال ایک جواب یہ کہ جب اختلاف پایا جاتا ہے تو مسلمات نہ رہے, اور جب مسلمات نہ رہے تو حجت نہ رہے. نمبر 1. نمبر 2 جواب یہ دیا جا سکتا ہے کہ اگر بالفرض مان لیں کہ ان بزرگوں نے, ان علماء نے, ان صوفیاء نے اس طریقے استدلال کو اختیار کیا ہے, تو میرا سوال یہ ہے کہ ان میں سے کسی نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا ہے؟ ٹھیک ہے, ان میں سے کسی نے. اگر یہ ثابت کر دیں کہ اس استعارے کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں ابن مریم ہی بن گیا اور میں ابن مریم ہی رہا, یا میں نبی بن گیا, یہ نبوت کا دعویٰ کیا ہے اس بزرگوں میں سے. نمبر 2 جواب یہ, جواب اس کا ہے نفی کے اندر, تو پھر یہ ان کے ساتھ مماثلت نہ رکھیں. نمبر 3 کیونکہ مرزا صاحب نے دعویٰ کیا ہے نبوت کا اس کے بعد, اس عمل کے بعد. نمبر 3 جو جواب دینے کا طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ کیا ان بزرگوں میں سے اس حمل کے اقرار اور استعارے کے استدلال کے بعد امت میں کسی نے مسیح یا ابن مریم یا مسیح موعود ہونے کا دعویٰ کیا ہے؟ میرا سوال یہ ہے. اگر یہ کہیں کہ کیا ہے تو مشکل بہت پڑے گی, برابر کی چوٹ ہے. آئینہ دیکھیے گا ذرا دیکھ بھال کر. مرزائی مربیین کو کہتا ہوں کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے خود یہ کہہ دیا ہے. اب حوالہ میں پڑھنے لگا ہوں بڑا ڈاڈا, میں مکو ٹھپ دوں کیونکہ مجھے پتا ہے ان میں سے کسی نے سامنے نہیں آنا, اس لیے میں حوالہ پڑھ ہی دوں. یہ کہیں یہ نہ کہیں کہ ہمیں اس نے تشنا چھوڑ دیا. حوالہ پڑھیں جی. اچھا, یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ کسی قادیانی کو کیوں نہیں شو میں رکھا. ہم ناظرین کو ذرا کلیئر کر دیں کہ لنک نیچے دیا جا رہا ہے, ہر 5 منٹ کے بعد آٹومیٹکلی یہ جو نائٹ بورڈ کی آئی ڈی سے آپ کو لنک شیئر ہو رہے ہیں, تو ہم نے تو لگائے ہوئے ہیں, آ جائیں. اب وہ کوئی خود نہ آئے ڈرتے ہوئے یہاں بیٹھے نا, اس کی دیکھیں میں تھوڑی سی آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. وجہ یہ ہے کہ ہم کبھی کسی کو یہاں پہ نہ گالیاں دیتے ہیں اور نہ سٹریم سے اتارتے ہیں. اب مسئلہ ہے کہ کچھ جو شر پسند عناصر ہے نا, ان کا چکر یہ ہوتا ہے کہ آئیں اور وہ ایسا ماحول چاہتے ہیں جس میں چھیڑ چھاڑ ہو اور بس بات ووت کر کے نا حوالہ کوئی بیان نہ ہو اور ہم نکل جائیں. اب چونکہ وہ ماحول یہاں پہ ہے نہیں ہے, ایسا ہم ماحول کو بننے نہیں دیتے ہیں, تو اس لیے اب بہت بڑے بڑے صاحبان یہاں پہ آنے سے ڈرتے ہیں اور کتراتے ہیں, جن میں نام نہیں لیتا, لیکن بڑے بڑے نام امت مرضیہ کے شامل ہیں جو پہلے کبھی کسی دور میں ہمارے ساتھ رابطے رکھا کرتے تھے, یہاں پہ آیا کرتے تھے. آج کل وہ معذرت کر لیتے ہیں, اور بلکہ پوری 2 ہفتوں کی معذرت کرتے ہیں کہ بھائی ہم نہیں آ سکتے, 2 ہفتے ڈیٹس نہیں ہے ہمارے پاس, گویا کوئی فلم سٹار ہو. جی عامر بھائی. جی حوالہ میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں کہ یہ حوالہ پڑھ کر کوئی مربی میدان میں کودے کہ ان تینوں سوالوں میں سے اس نے کس سوال یا کس جواب کو ترجیح دینی ہے. ٹھیک ہے جی. تو مرزا قادیانی صاحب کی کتاب روحانی خزائن جلد 3 صفحہ 469 469 ازالہ اوہام حصہ دوم. ٹھیک ہے جی, یہ ہائی لائٹڈ عبارت میرے سامنے ہے. اگر یہ حوالہ سن کر لگا دیں, کیونکہ یہ حوالہ میں نے نا تازہ ابھی ان کے لیے رکھا ہے اس سوال کے جواب میں. جی اگر موجود ہے تو اس کو چلا دیا جائے کائنڈلی اسکرین کے دوبارہ اوپر. میں ریپیٹ, اگر موجود نہیں ہے پھر میں دوبارہ ریپیٹ. روحانی خزائن جلد 3 صفحہ 469 469 ازالہ اوہام حصہ دوم. عبارت کہتے ہیں, اس وقت جو ظہور مسیح موعود کا وقت ہے, کسی نے بجز اس عاجز کے دعویٰ نہیں کیا کہ میں مسیح موعود ہوں, بلکہ اس مدت 1300 برس میں بھی کبھی کسی مسلمان کی طرف سے ایسا دعویٰ نہیں ہوا کہ میں مسیح موعود ہوں. یہ حصر کر دیا ہے, کیٹیگوریکل ڈینائی کیا ہے کہ کسی نے بھی امت کے اندر سے یہ دعویٰ کیا ہو. تو جب ان بزرگوں نے اس واقعے کو ایک مخصوص استعارے کے طور پر لیا ہے, تو یہ مرزا صاحب کے اس استعارے کی دلیل کیسے بن گیا کہ جو وہ ابن مریم بن بیٹھے, مسیح موعود بن بیٹھے, اور اس کے بعد مسیح موعود وہ بن بیٹھے کہ جس کا انکار کفر ہو, اور پھر مستقل نبی بن بیٹھے. دلیل استعارے کی وہ لے رہے ہیں کہ جو مخصوص اور محدود ہے, اور استدلال غیر متناہی, غیر محدود کر رہے ہیں. تو دل کا اذن قسمت زیزہ, یہ تو بڑی بے انصافی اور بددیانتی والی تقسیم ہوگی. تو یہ امت مرضیہ سے میرا سوال ہے کہ یہ جو ہمیں ڈھونس دکھاتے ہیں ان علماء کی, ان 3 سوالوں میں سے جس سوال کو یہ چننا چاہے چن سکتے ہیں اور میدان میں آ جائیں. آج کے بعد ہمیں ان صوفیوں اور بابوں کے حوالے نہ پیش کریں. ہمارا وقت. عامر نذیر بھائی بھی آ چکے ہیں, تو اب ہم اس اختتامی طرف چلیں. زاہد بھائی بھی موجود ہیں, عامر نذیر بھائی موجود ہیں, میں ہوں, دیگر حضرات موجود ہیں, جن کے ساتھ کل والی سٹریم میں پنسار یاہیا صاحب نے جو رویہ اختیار کیا
डेस्परेशन ऑफ मुरब्बीज ऑन यूट्यूब और सोशल मीडिया, हम इसके ऊपर अब गुफ्तगू है। तो ये अब आने लगे हैं, इन मुरब्बियान के चैनल्स पर जाएं, गल विच कुछ नहीं होती, गल विच ओ खोड़ा पहाड़ तो निकला मरा हुआ चूहा, जिंदा भी नहीं, मरा हुआ चूहा ताफुन ज़दा, तो इनके पहाड़ खोदे। तो ऊपर टाइटल पता क्या लगा होता है, उम्मत मुसलमा के मौलवी घबरा गए, मौलवियों के गलों में दर्दा तारी हो गया, जनाब दंदान शिकन जवाब दे दिया, जनाब तख्ता उलट दिया, जनाब मसला ही हल कर दिया, जनाब खुद देवबंदियों ने हमें मुसलमान कह दिया, हमने उनको कह दी, आपस ची जफियां अन्ने ने जफी मारी, दोनों नु गश पै गया। नुकात आपके सामने रखूंगा, कल वाला जो वाकया हुआ उस हवाले से, फिर अमन नजीर भाई का मौकफ लें, जाहिद भाई का लें, दीगर जो अब हमारे मौजूद है उनका लेंगे। हुआ ये है कि बेसिकली जो दर्द उठी है ना इनके तशरीफों में, मैं बड़ा अदबी और अखलाकी और पार्लिमानी लफ्ज इस्तेमाल करूंगा, वो ये उठी है कि जो कि ज़िया रसूल भाई ने जो स्ट्राइकें बना बना के इनको भेजी है ना, बना बना के ऐसे रगड़ के जो इनको भेजी हैं, उनकी दर्दें इनको बहुत उठ रही हैं। अब उसका गुस्सा ये मुरब्बियान जो सोशल मीडिया के ऊपर हैं, ये उतारने के लिए उन लोगों के दरपया हो गए हैं जो इनको इज्जत से चार लफ्ज इनके साथ बात करते हैं। मुझ पर इल्जाम ये है, और मुझ पर कई हमारे अपने भाइयों ने गिले शिकवे किए हैं कि आप इनके सलाम का जवाब क्यों देते हैं। ये हमारे ग्रुपों के अंदर बहसें हुई हैं, मैं आज बात कर रहा हूँ सर, आपसे तो बहसें हुई हैं, आपसे तो बहसें हुई हैं, मेरे ऊपर तो फतवे वो ढके चुके फतवे आ रहे हैं, मुझे को पता चला है कि यार ये इस्लाम का हुआ बहरहाल। अच्छा, मैं वो हूं कि हमेशा कोशिश की है कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब कहकर, मिर्जा साहब कहकर पुकारा जाए, चाहे तन्हाई में हूं या मजमे में हूं, कोशिश ये करता हूं कि यही कहकर पुकारा जाए, हतुल वुसा। इनके पास गए हैं, ए सानू हैं जी पे, यकीन करें इनके पास गए, मैनू पै ही गया है, मैं की क्या, मैं क्या हकीम, मैं इनकी स्ट्रीम पे गया हूं, मैं जाकर अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब, वालेकुम सलाम जी हकीम साहब कैसे हैं, उधर ही रोक लिया मुझे, आमर साहब रुक जाए आप, ये मेरा नाम डॉक्टर याया लिखा हुआ है, फलाना लिखा हुआ है, फिर भी हकीम, ओ भाई हकीम भी यही है, उर्दू के अंदर हकीम कहते हैं। अब आपको मैं पंसार कह रहा हूं, आप हकीम तो मुझे लगते नहीं है, ठीक है। अच्छा, ये इन्होंने मुझे उसी वक्त ही रोकना शुरू कर दिया। मैंने जब इनसे सवाल पूछा है, इन्होंने बकायदा मुझे स्ट्रीम से उतार दिया है। उसके बाद मैं मैसेजेस वहां पर करता रहा हूं कि मुझे मेरा मौकफ लें, मेरा मौकफ लें, मेरा मौकफ लें, इन्होंने नहीं लिया, मुझे उतारे रखा, मैंने वक्त जाया के बगैर मैं वहां से निकल गया। और उसके बाद ये कहते हैं जी आमर हक पर मेरा उधार था जनाब, इसने मौलाना मसवी के हवाले से ये कहा था कि उसका मकतबा, मैंने या पंसार साहब, मैंने जो मकतबे का जिक्र किया था वो इसलिए किया था कि ताकि मैं अपनी आंखों से वो हवाला पढ़ सकूं। मैं आपकी तरह लाई लग लकीर का फकीर और मक्खी देखकर मक्खी खाने वाला नहीं हूं। मैं जब तक उसके तय तक नहीं पहुंचता, मैं नहीं उस हवाले को पढ़ता या पेश करता जब मुझे पता ना हो। तो मादरत के साथ मैंने ये गुजारिश करनी थी। उन्होंने उसके बाद इन्होंने मुझे निकाल दिया और झूठी मेरी तरफ झूठी निस्बतें की हैं कि मैंने उस हवाले के बारे में ये कहा था कि जनाब वो मेरे लिए हुज्जत हैं या नहीं है, या क्या नहीं है। उसके बाद इन्होंने मुझ पर क्या इल्जाम लगाया, दूसरा पॉइंट इख्तितामी, उसके बाद आप दूसरे भाइयों के लिए, इन्होंने मुझे कहा कि आपका आमिर हक नाम ही नहीं है, आप झूठ बोलते हैं, आपका ये जली नाम रखा हुआ है। इन्होंने मुझ पर इल्जाम, ये या पंसार साहब से मेरी गुजारिश है कि ये अल्लाह को हाज़िर नाज़िर जान कर ये कहें कि ये मेरा नाम नहीं है, और ये जो इन्होंने मुझे कहा कि मैंने जली नाम रखा हुआ है, सिर्फ इस वजह से इन्होंने मुझे कहा कि मैंने इनको हकीम कह दिया था। शर्म करें याहिया साहब, मैं आपकी इज्जत करता हूं। उस दिन ज़िया रसूल साहब की स्ट्रीम के ऊपर, आप सुन रहे हैं मुझे पता है, उस दिन ज़िया रसूल साहब की स्ट्रीम के ऊपर आपने बैक स्टेज के ऊपर मैसेजेस के अंदर वो जुमले कहे हैं कि जो आप बड़े नफीस और बड़े डॉक्टर और बड़े जनाब अल्लामा बनकर और फहामा और अकले कुल बनकर आप अपनी स्ट्रीम पर बैठकर ये कहते हैं कि ना महज अल्लाह ताला के फजलों बड़े नफीस आप बनते हैं। आपको शर्म करनी चाहिए, मुनाफकत से बाज आए, जो आपका असल इंसान है उसको बाहर लेके आए। बहुत शुक्रिया। और गुजारिश ये है कि जो लोग आपकी इज्जत करते हैं, मुझे तो छोड़े ना, मुझे छोड़े, मैं किसी खाते में नहीं। अमन नजीर भाई, मोहम्मद जाहिद भाई, चलें ज़िया रसूल भाई ने तो आपको तांगी बढ़ा की है, और दीगर लोग हैं, ये तो कई तो आपको चुभते हैं दिल यज़दा में कांटे की तरह। ये जो हमारे पोले पोले भाई हैं, कम से कम इनके साथ तो इज्जत का तरीकाकार इख्तियार करें। आप भी मौजूद थे स्ट्रीम के अंदर, ये जो रवैया है, ये कैसा रवैया है? यहाँ से इज्जत दी जाती है, हजरत साहब कह के पुकारा जाता है, बड़े पार्लिमानी अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं, दस्तूरी जुबान इस्तेमाल की जाती है, और जवाब में आगे से ये हरकतें, किसी को उतार दो, किसी को कहो तेरा नाम ही ये नहीं है, हालांकि अपने नाम मलिक मुबीन टीजे साहब
अजीबो गरीब, कभी ये नाम रख के आ जाते, कभी वो नाम रख के आ जाते हैं, इनके जनाब वो, अब मैं छोड़े, खैर नाम नहीं लेता, फिर पर्सनल हो जाता है। तो ये नाम बदलने वाले तो चालाकियां तो इनकी अपनी है, और ये इल्जाम दूसरों के ऊपर, क्या कहते हैं इसके बारे में? जी देखिए, असल मसला ये है कि इन्होंने डॉक्टर याहिया साहब ज़ाती तौर पर अच्छे आदमी हैं, यानी इस लिहाज से कि उनको गाली वगैरह देनी नहीं आती, बदतमीजी वगैरह शायद करनी नहीं आती, इस लिहाज से। लेकिन जो होता है ना इंसान के अंदर तकवा या डर या अदल, इंसान के अंदर जो ज़मीर जिंदा होता है और उसको पुकार के कहता है कि ये बात खिलाफ अदल में कर रहा, वो इनके अंदर नहीं है कि ये किसी को गलत कहता हुआ या गलत हरकत करता हुआ देखकर अपने साथी को रोके। मिसाल मैं देता हूं कि कल इनके जो साथी थे सलीम मीर साहब, जिनके साथ ज्यादा मेरा झगड़ा बना, वो अहमद रजा खां फाजले बरेलवी के फतवे को बार बार दोहरा रहे थे कि देखो जी उन्होंने वहाबियों के बारे में ये फतवा दिया, ये फतवा। मैंने एक दफा रोका भी, मैंने कहा आपकी स्ट्रीम का मौजू आज ये है। नहीं नहीं, आप चुप करके सुने, आप चुप करके। मैंने कहा चलिए ठीक है, मैं सुनता रहता हूँ, लेकिन यह है कि जब फिर मैं बोलूंगा मेरा माइक म्यूट ना कीजिएगा। नहीं नहीं, सुने जी, अहमद रजा खां फाजले बरेलवी ने फतवा दिया, वहाबियों पे ये फतवा दिया, ये। अब डॉक्टर याहिया साहब अगर अच्छे आदमी, जिस तरह मैं कह रहा हूं कि हमारे मयार के मुताबिक तो वही अच्छा आदमी होता है जिसको मुंह खोल के गंदी गाली न देनी आती हो। हम कहते हैं ये अच्छा आदमी, भला मानस आदमी। डॉक्टर याहिया साहब इतने ही अच्छे आदमी हैं कि उनको शायद मुंह खोल के गंदी गाली नहीं देनी आती, बाकी वो दयानतदार आदमी नहीं है, अदल वाले और मुनसिफ आदमी नहीं है। वरना वो कहते सलीम मीर साहब को रोक कर के देखे सलीम मीर साहब, ये हमारी आज का स्ट्रीम का मौजू नहीं है, वरना फिर आमर नजीर भी इस पे कमेंट करेगा, फिर हमारे लिए प्रॉब्लम बनेगी। और ऐसा ही हुआ। मैंने कहा जो अहमद रजा फाजले बरेलवी ने फतवा दिया था वहाबियों पर, वो बड़ा फतवा है, या जो शेख अब्दुर्रहमान मिस्री ने और दीगर मिर्जा साहब के हाथ पर बैत करने वालों ने मिर्जा बशीर पर फतवा दिया था, वो बड़ा फतवा है। जरा चेक करें अपनी, मैंने कहा डिक्शनरी खोल के, मिर्जा बशीर को जानी उसके मुखालफों ने कहा, मिर्जा साहब को जानी उसके मुखालफों ने कहा? नहीं, उनके हाथ पर बैत करने वालों ने। तो क्या ख्याल है उनके बारे में? फिर नहीं नहीं आमिर साहब, हमने आपसे एक मुअय्यन सवाल पूछा है, आप सवाल का जवाब दें। मैंने कहा मेरी बारी आई है, आप कहते सवाल पूछा है। तो असल मामला यह है कि इनको ये एहसास नहीं है कि इस तरह ये काम चल नहीं सकता। अगर लान तानी करनी है, गालम गलोची करनी है, तो ग्रुपों में कर सकते हैं, जो व्हाट्सएप के ग्रुप बने हुए हैं, फेसबुक पे जाके करते रहें। अगर ये लाइव स्ट्रीम प्रोग्राम चले हैं तो इसका मैंने उनको पर्सनल में भी टच किया था 2-3 रोज पहले, और मैंने कहा था अच्छे अंदाज से गुफ्तगू हो, आप एक असूल मुकर्रर करें कि जितनी बात आप अपने मौक़िफ़ को बयान करने के लिए जितना टाइम आप लेते हैं, इतना ही टाइम हमें दें अपने स्ट्रीम लाइन पर, ताकि हम भी अपने जो दूसरा मौक़िफ़ है उसको पेश कर सकें। लोगों का फैसला, लोग जिसको सही समझेंगे उसको कबूल कर लेंगे। आप मौका तो दें हमें। हमारी बारी आती है तो पहले ही आप 1 सेकंड का 2 सेकंड का सवाल लेके आप साथ ही माइक म्यूट कर देते हैं। और फिर बदयांती की इंतहा ये है कि हर बार ये कहा जाता है कि आमिर साहब को काम था वो चले गए, आमिर हक भाई को काम था वो चले गए, शायद उन्होंने शिकस्त दे के वो भाग गए। इस तरह की हरकतें और इस तरह की जुमलेबाजी, इससे कुछ नहीं मिलेगा मेरे भाई। आपको अगर ये तबलीग करनी है मिर्जा साहब, अच्छा उनको जैसे आमिर हक भाई कह रहे थे, उनको फिक्र है अपने कारोबार की, उनको कुछ इनकम होती है इससे, शायद ये यूट्यूब वगैरह पर जो फिल्में, ये उस इनकम की फिक्र है। मैंने उनको पर्सनल में ये ऐसा समझे कि ताना भी मारा। मैंने कहा आपको तो इनकम ही फिक्र है ना, मिर्जा साहब के दीन को फैलाने की तो आपको फिक्र नहीं है। आप मुझे बार बार कह के ज़िया रसूल भाई ने वो जो स्ट्राइक कर दी है, हमारे चैनल बंद है, आपको तो फिक्र ये होनी चाहिए कि यार तबलीग आगे कैसे बढ़ानी है, स्ट्रीम लाइन को, इसको कैसे हमने मैनेज करना है मिलजुल कर। हम अपना मौक़िफ़ पेश करें, आप अपना मौक़िफ़ पेश करें। पाकिस्तान में तो हम पे पाबंदी लगी है, चलो सोशल मीडिया ने एक सहूलत फराहम की है, तो हम देखें लोग क्या फैसला करते हैं हमारे बारे में, हमारे अकीदे के बारे में। आपको तो ये सोचना चाहिए, लेकिन आपको सिर्फ एक ही बात आ रही बार बार कि वो ज़िया रसूल भाई ने हमारी वो स्ट्राइक करके तो चैनल उड़ा देंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। ठीक है जी फारूक भाई, शुक्रिया। अव्वल तो जो कल की स्ट्रीम आमिर भाई ने भी उस पर बात की, आमिर हक भाई ने भी बात की, कल मुझे स्ट्रीम पे उन्होंने लिया, लेकिन एंड पे जाके और डॉक्टर याहिया साहब ने मुझे स्ट्रीम पे लेते ही साथ ही जैसे कॉल पे लिया, और साथ ही डॉक्टर याहिया साहब ने मुझे कह दिया हमारे पास सिर्फ 2 मिनट बाकी हैं। देखिए डॉक्टर याहिया साहब, अगर आपने 2 मिनट आपके पास बाकी थे तो आपको कॉल पे लेना ही नहीं चाहिए था। देखिए आप कोई तिब का प्रोग्राम नहीं कर रहे, आप तिब्बी मशवरे नहीं दे रहे कि आपने कॉलर को कॉल पे लिया, उसने आपको अपना मसला बताया,
آپ نے اس کو کال سے اتار دیا اور پھر آپ نے اس کو دوائیاں بتانا شروع کر دی. ہم ایک مذہبی گفتگو کر رہے ہیں, آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں, آپ اپنا عقیدہ پیش کر رہے ہیں, اور اس عقیدے کے اوپر آپ نے ہمیں جو ہے وہ دعوت دی ہوئی ہے سوال کرنے کی. تو ہم آپ سے سوال کریں گے, آپ جو جواب دیں گے, اگر آپ نے کوئی جواب دیا ہے اور اس جواب میں آپ نے ڈنڈی ماری ہے تو ہمارا حق بنتا ہے پھر آپ ہمیں ٹائم دیں, ہم لوگوں کو یہ بتائیں کہ آپ نے اس جواب میں ڈنڈی ماری ہے. اور اگر آپ نے ڈنڈیاں مار مار کے جواب دینے ہیں تو پھر ہم سے سوال ہی نہ لیں, پھر آپ خود ہی جواب دیتے رہیں, خود ہی اپنی طرف سے سوال کر کے, جیسا کہ آپ پہلے پروگرام کرتے تھے کہ اپنی طرف سے آپ سوال کرتے تھے کہ یہ جو ہے وہ اعتراض پیش کیا جاتا ہے اور یہ اس کا جواب ہے. تو وہی طریقہ اپنا لیں آپ, کیونکہ اب بھی آپ وہی کام کر رہے ہیں کہ پہلے آپ سوال بھی خود کرتے تھے, جواب خود دیتے تھے, اب آپ سوال ہم سے لے لیتے ہیں, جواب آپ خود دے دیتے ہیں, اس میں ڈنڈیاں آپ جتنی مارنی ہوتی ہیں جیسے پہلے مارتے تھے وہ مارتے ہیں. تو یہ طریقہ درست نہیں ہے. میں نے اسی لیے ڈاکٹر یحییٰ صاحب کو کہا تھا کہ ڈاکٹر صاحب میں سوال نہیں کروں گا, کیونکہ آپ نے رویہ اپنا چینج نہیں کیا, آپ نے اپنی روش نہیں بدلی. اگر آپ نے لائیو سٹریم کرنی ہے تو پھر آپ اپنی روش چینج کریں. بہرحال یہاں پہ بات ہوئی مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کے اور مرزا قادیانی صاحب کے بیٹے کے اوپر, جو خود مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کے اپنے پیروکار جو ہیں وہ کرتوت یا ان کے اخلاقیات بتاتے رہیں. تو ایک حوالہ بڑا گردش کرتا رہتا ہے الفضل کا. میں آپ کو آج بڑی مزے کی بات بتانے لگا ہوں. ایک آپ جو الفضل کا حوالہ ہے نا, جس کو یہ کہتے ہیں کہ یہ جو کسی مخالف کا خط تھا, آپ ذرا اس حوالے کو, آج میرے جتنے بھی بھائی یہاں پہ بیٹھے ہیں ذرا جا کے اس کو حوالے کو بڑے غور سے پڑھیے گا. آج اس حوالے میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ولی اللہ جو ہیں وہ بھی کبھی کبھی زنا کرتے ہیں. مسیح موعود صاحب نے جو ہے وہ کبھی کبھی زنا اگر کر لیا تو ہمیں اس پہ اعتراض نہیں ہے. موجودہ خلیفہ صاحب جو ہیں یہ زنا کرتے ہی رہتے ہیں, مطلب تواتر کے ساتھ ان سے زنا ثابت کیا جا رہا ہے وہاں پہ. اب آپ جو سب سے مزے کی بات ہے وہ نیچے یہ پڑھیں گے کہ اس کا جواب کیا دیا جا رہا ہے. چونکہ لاہوری گروپ والے مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی نہیں مانتے, وہ اس کو مجدد مانتے ہیں. تو وہ جو زنا والی بات ہے نا, اس کا جواب نہیں دیا جا رہا, وہاں پہ جواب دیا جا رہا ہے یہ کہ بات کو دلیل بنایا جا رہا ہے کہ وہ ان کو نبی نہیں مانتے, وہ ان کو ولی اللہ مانتے ہیں یا مجدد مانتے ہیں. آپ ذرا وہ تحریر پڑھیے گا, آپ کو اس میں بڑی مزے کی بات ملے گی, یہ کہ وہ زنا والی جو بات ہے اس کو ایکسپٹ کیا جا رہا ہے, وہاں پہ وہ مانا جا رہا ہے کہ آہو اے ساڈے کرتوت ہے نے, لیکن اس کو یہاں پہ ڈیفینڈ اس طور پہ کیا جا رہا ہے کہ ہاں جی وہ اس کو ولی اللہ مانتے ہیں, وہ نبی نہیں مانتے. آپ کو غالباً میری بات کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ اس تحریر کا جواب, اس تحریر کو پیش اس لیے کیا گیا ہے وہاں پہ کہ یہ ثابت کیا جائے کہ لاہوری گروپ جو ہے وہ مرزا قادیانی کو نبی نہیں مانتا, مجدد یا ولی اللہ مانتا ہے. تو اس خط میں جو زنا کے بارے میں بتایا گیا اس کا جو کوئی تفصیلی نہ تو جواب دیا گیا نہ اس کو کوئی ڈیفینڈ کیا گیا وہاں پہ. تو یہ الفضل کا حوالہ آج میرے بھائی ذرا دوبارہ سارے غور سے پڑھیے گا. اس کے بعد بات ہو رہی تھی حکیم یحییٰ صاحب کی سٹریم کی. سلیم میر صاحب جو ہیں ان کا رویہ کل آپ سب نے دیکھا. سلیم میر جس طرح اکڑی کلہاڑی کی طرح جو ہے وہ پڑھ رہا تھا سب کو, تو اس سے بھی آپ کو یہ اندازہ ہو رہا ہوگا کہ یہ لوگ جو ہیں یہ سٹریم مجبوری کے تحت کر رہے ہیں, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ہمارے خلاف سٹریمز ہو رہی ہیں اور ہمیں جو ہے وہ پبلک جو ہے وہ اگر ہم سٹریم نہیں کریں گے تو پبلک ہم سے ڈیمانڈ کرے گی. تو صرف مجبوری کے تحت یہ سٹریمز ہو رہی ہیں, یہ کوئی شوق سے سٹریمز نہیں کر رہے. ان کے جو وہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں, ان کے سپیکر جو بیٹھے ہوتے ہیں, ان کے آپ کو رویے سے اندازہ ہو جائے گا یہ کہ یہ مجبوری کے تحت سٹریمز کر رہے ہیں. ان کو مجبوراً یہ سٹریمز کرنی ہی پڑ رہی ہیں, یہ شوقیہ سٹریمز نہیں کر رہے. باقی جس قسم کے یہ دلائل دیتے ہیں, دلائل تو آپ نے پہلے بھی سنے ہیں ان کے, اسی قسم کی یہ دلائل پہلے بھی دیتے ہیں, اسی قسم کی خرافات ان کی پہلے جو ویڈیوز وغیرہ یہ بناتے ہیں ان میں بھی ہوتے ہیں, بونگیاں ہوتی ہیں سراسر, کوئی نہ تو دلیل ہوتی ہے نہ کوئی کام کی بات ہوتی ہے. بہت شکریہ. ਜਿਹੜਾ ਪੋਸਟ ਹੋਇਆ ਨਾ ਇਹ ਮੈਂ ਕੁਝ ਸਵਾਲ ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਛੱਡਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਮੌਜੂ ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਸਟ੍ਰੀਮ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆ, ਤੇ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਰਨੀ ਤੁਹਾਨੂੰ. سوال میرا قادیانی حضرات نال ہے اسپیشل جو ہے یہ یحییٰ صاحب, حکیم پنسار صاحب اور یہ جو جری اللہ صاحب اور جتنے بھی ان کے بڑے بڑے موٹے موٹے مربیان کرام بیٹھے ہوتے ہیں ان کی سٹریم پہ, سب سے میرا سوال ہے اسی آج کے موضوع سے ریلیٹڈ کہ مرزا صاحب کو یہ عیسیٰ ابن مریم بناتے ہیں استعارہ کے رنگ میں, تشبیہ کے رنگ میں اور تمثیل کے رنگ میں, جو بھی. سوال میرا یہ ہے کہ احادیث مبارکہ, جن احادیث کو لے کے یہ اس میں 100 چکر چلا کے کہتے ہیں مرزا صاحب نے استعارہ تن آنا تھا عیسیٰ ابن مریم نے, جو بھی, ان احادیث میں نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عیسیٰ ابن مریم نے جو کام کرنے ہیں نا آ کے, وہ بھی بیان فرمائے ہوئے ہیں. میرا ان سے سوال ہے کہ جب آپ لوگوں نے وہ شخصیت جو ہے عیسیٰ ابن مریم کی وہ بنائی ہوئی ہے تشبیہ کے رنگ میں,
استعارے کے رنگ میں, تمثیلوں کے رنگ میں. سوال یہ ہے کہ جو ان کے ذمہ کام ہیں ان کے بارے میں مرزا صاحب کا کیا دعویٰ ہے کہ وہ بھی تشبیہ اور تمثیل کے رنگ میں وہ کام کرنے, جیسے کسر صلیب, قتل خنزیر, پھر ان کا حاکم عادل ہونا, اور ایک آگے بہت اہم بات ہے جو میں آگے چل کے بیان کرتا ہوں, تو کیا یہ بھی تمثیل اور تشبیہ کے رنگ میں انہوں نے کام کرنے ہیں؟ مرزا صاحب کا کیا یہ دعویٰ, مرزا صاحب کا دعویٰ, مرزائیوں کا نہیں, کیونکہ مرزا صاحب کے دعوے پہ بات ہو رہی ہے. اور یہ آپ نے تحریر دکھانی ہے مرزا صاحب کی کہ انہوں نے یہ کام حقیقی رنگ میں کرنے کا دعویٰ کیا ہے یا تشبیہ, استعارے اور تمثیل کے رنگ میں کرنے کا کیا ہے. اگر تو تشبیہ کے رنگ میں کرنے کا کیا تو اس کا مطلب ہے مرزا صاحب کوئی بھی کام نہیں کر سکے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے, کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں نہیں بیان فرمایا کہ یہ تشبیہ کے رنگ میں کام ہونے ہیں, بلکہ وہ سب حقیقی رنگ میں ہی کام ہونے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ انہی احادیث میں, بخاری شریف کی جو حدیث ہے جو قسم دے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بات بیان کی ہے, اور اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو ذمہ کام ہے وہ بیان کرتے ہوئے ایک کام اور جو ہے وہ بتایا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب تشریف لائیں گے تو ان کے زمانے میں وَيَزَا الْجِزْيَةَ وَيَفِيزَ الْمَالُ حَتَّى لَا يَقْبَلَهُ أَحَدٌ, یہ بیان فرمایا کہ اس وقت مال کی اتنی فراوانی ہوگی کہ کوئی اس کو قبول کرنے والا نہیں ہوگا. سوال میرا یہ ہے مربیان کرام سے کہ یہ پہلے بیان کر کے کہ تشبیہ کے رنگ میں کہا یا تمثیل کے رنگ میں مرزا صاحب نے کہا کہ میں یہ کام کروں گا, پھر یہ بتانا ہے کہ یہ جو مال کی اتنی فراوانی ہوگی کوئی لینے والا نہیں ہوگا. مرزا صاحب جو ہیں وہ خود ساری زندگی مال لیتے رہے, بٹورتے رہے, یہاں تک کہ قبروں کا جو چوری کا کپڑا لوگ کچھ کفن چوری کرتے تھے ان کے پیسے انہوں نے لے لیے, اور جناب علی وہ جو انہوں نے لے لیا اس کا سود کا پیسہ حلال کر کے وہ بھی لے لیا انہوں نے, اور اسی طرح ساری زندگی وہ براہین احمدیہ کے نام سے پیسے بٹورتے رہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا کہ مال کی اتنی فراوانی ہوگی کہ کوئی لینے والا نہیں ہوگا. ادھر خود مسیح عیسیٰ صاحب خود مال بٹور رہے ہیں اور ان کے خلیفے آج تک چندے بٹورتے پھر رہے ہیں سارے مرزائیوں سے, جبکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت مال کی اتنی فراوانی ہو جائے گی کہ کوئی لینے والا نہیں ہوگا. اس کا جواب مربیان کرام نے مجھے لازمی دینا ہے. اب آ گئی بات اسٹرائک کی. حکیم یاجا نے ابھی شاید ہسٹری میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ مسلمانوں اور مرزائیوں کے درمیان ایک ایسی تھرڈ پارٹی آئی ہے جو بالکل نیوٹرل ہے, وہ کسی کے سائیڈ کی نہیں ہے, نہ وہ مولوی ضیاء رسول کے سائیڈ کی ہے نہ وہ مرزائیوں کے سائیڈ کی ہے. ایک تھرڈ پارٹی بیچ میں فرسٹ ٹائم آئی ہے مرزائیوں اور مسلمانوں کے, اور اس تھرڈ پارٹی نے بھی جس طرح یہ کہتا ہے نا حکیم یاجا, دیکھیے ناظرین محض اللہ کے فضل و کرم سے, تو محض اللہ کے فضل و کرم سے اس تھرڈ پارٹی نے بھی مرزائیوں کے جھوٹا ہونے پر مہر ثبت کر دی ہے, اور انہوں نے بھی ان کو تھوڑا سا غیر پارلمانی لفظ ہے کہ جوتے رسید کیے ہیں. حکیم یاجا نے جھوٹ بولا یوٹیوب والوں کو کہ جناب یہ جو جس پہ سٹرائک مجھے آئی ہے ویڈیو پہ, یہ تو ضیاء رسول کی ویڈیو ہی نہیں ہے, یہ تو میں نے لی ہے اپنے دوست جری اللہ کے چینل سے, یہ تو اس کی ویڈیو. یہ جھوٹ بولا حکیم یاجا نے یوٹیوب والوں کو. جب میں نے ان سے پوچھا ان باکس میں نے پوچھا, شاید آمن نذیر بھائی نے بھی پوچھا ہوگا کہ بھئی آپ نے یوٹیوب کو یہ جھوٹ کیوں بولا کہ یہ ویڈیو ضیاء رسول کی نہیں بلکہ میرے دوست کی ہے, تو یہ لگے آئیں بائیں شائیں, یہ دونوں ہی حکیم یاجا اور جری اللہ آئیں بائیں شائیں کرنے لگے, مختلف طویلیں کرنے لگے میرے سامنے کہ نہیں وہ ایسے ہے اس لیے میں نے کہا, تو اس لیے میں نے کہا. اب مجھے طویلیں کر لیں, اگر آپ کی یہ طویلیں درست تھیں تو حکیم یاجا پنسار صاحب مجھے بتائیں کہ اگر یہ آپ کی طویل درست تھی تو یوٹیوب نے آپ کی طویل کیوں نہیں مانی. ابھی اسی سٹریم کے دوران ہی مجھے یوٹیوب کا میسج آیا کہ یاجا صاحب سن لیں ابھی درد اور بڑھے گی آپ کی. یوٹیوب مجھے میسج کرتی ہے, کہتی ہے تھینک یو فار یور نوٹیفیکیشن, دی کنٹینٹ ول ناٹ بی ری انسٹیٹڈ. حکیم یاجا صاحب سن رہے ہیں آپ, یوٹیوب نے یہ مجھے میسج یہ ای میل کر دی ہے کہ حکیم یاجا جھوٹا فراڈیا آدمی ہے, جھوٹ بولا ہے, اس نے دھوکہ دینے کی کوشش کی, گمراہ کیا ہمیں. وہ تھرڈ پارٹی ہے, نہ میری سائیڈ کی نہ آپ کی سائیڈ کی, اس نے فیصلہ کر دیا حکیم یاجا جھوٹا, مولوی ضیاء رسول سچا. کبھی بھی حکیم یاجا کی وہ یوٹیوب کی ویڈیو واپس نہیں لگے گی. ای میل ابھی آیا مجھے یوٹیوب کا. تو حکیم یاجا صاحب محض اللہ کے فضل و کرم سے آج ایک تھرڈ پارٹی نے بھی فیصلہ کر دیا کہ یہ مرزائی جھوٹے ہیں اور مسلمان الحمدللہ سچے ہیں. ایک ہی معاملہ ہمارا تھرڈ پارٹی کے پاس گیا اور اس کا فیصلہ آپ کے خلاف آیا ہے. تو اب بیٹھ کے بتائیے گا لوگوں کو, محض اللہ کے فضل و کرم سے ناظرین ضیاء رسول سچا نکلا, یوٹیوب نے مجھے بھی جھوٹا قرار دے دیا. مبارک ہو.